बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, फोरम 93 विद जुनेद अंसारी इस प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में आपका मेजबान हाजिर है। सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम में कोशिश करते हैं कि उन मौज़ूआत पे बात करें फोरम 93 विद जुनेद अंसारी में कि जो आपसे आपकी जिंदगियों से ताल्लुक रखते हैं, और ताल्लुक भी ऐसा वैसा नहीं बल्कि बराह रास्त ताल्लुक रखते हैं। हम उन मौज़ूआत पे बात करते हैं, उन मौज़ूआत के हवाले से मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स यहाँ पे आके अपने तजुर्बों के साथ और दुनिया में जो बातें तस्लीम शुदा हैं उन बातों के साथ हमें आगाह करते हैं, और उन तजुर्बों की रोशनी में फिर आखिर में हम ये कंक्लूड करते हैं कि ये जो भी मौजू है, जो टॉपिक है, उसका कंक्लूजन क्या है। सामीन, फोरम 93 विद जुनेद अंसारी ये प्रोग्राम FM 93 के स्टूडियो से नशर किया जाता है और पूरी दुनिया में फेसबुक पर इसे लोग सुनते हैं। आप अगर इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो आज का टॉपिक मैं आपको बताता जाऊं। आज का टॉपिक है जिम्मेदार मीडिया और तरक्की पसंद मुआशरा, यानी एक जिम्मेदार मीडिया एक मुआशरे की तरक्की में, इसकी प्रोग्रेशन में, इसकी प्रोग्रेस में क्या किरदार अदा कर सकता है। इस हवाले से जो हमारे मेहमान हैं आज के, मैं उनके बारे में तारुफ कराता जाऊं कि जनाब अल्ताफ हमीद राव जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, स्टेशन चीफ हैं APP एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान के, और अखबारात, मैगजीन, ज़राए इब्लाग के जितने दीगर ज़राए हैं उनमें सीनियर जर्नलिस्ट के तौर पे काम कर रहे हैं। एक अरसे से इन्होंने यहाँ पे क्रेडिबिलिटी के हवाले से एक नाम अल्लाह ताला ने इनको अता किया है, अल्ताफ हमीद राव। जबकि हमारे जो दूसरे मेहमान हैं जनाब मोहम्मद रमजान चुगताई साहब, इनका नाम भी किसी तारुफ का मोहताज नहीं, आज़ाद जम्मू कश्मीर सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट्स के मरकजी सदर हैं, और इसके अलावा रोजनामा खबरें के साथ वाबस्ता हैं, शोबे सहाफत में एक तवील अरसा गुजारा है, और इनका नाम भी क्रेडिबिलिटी के हवाले से बड़ा एक मोतबर नाम है। जबकि हमें टेलीफोन पे अभी ज्वाइन करेंगे साबिक वजीर आजम आजाद कश्मीर जनाब सरदार अतीक अहमद खान साहब, फोरम 93 विद जुनेद अंसारी में। अगर आज के मौजू के हवाले से, जो कि मैंने आपके गोशगुजार कर दिया, जिम्मेदार मीडिया और तरक्की पसंद मुआशरा, इस हवाले से आप कुछ कहना चाहते हैं, कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से, तो आप फोन कर सकते हैं 05827 927 059। इस पे फोन कर सकते हैं, सवाल अपना नोट करवा सकते हैं, और लाइव कॉल के जरिए प्रोग्राम में शामिल भी हो सकते हैं। अगर आप SMS करना चाहते हैं तो उसका तरीका इंतहाई आसान है। उसका तरीका ये है कि SMS करने के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाएं, 93 लिखें, 93 लिखकर स्पेस दीजिए, अपना नाम, जगह और सवाल लिखकर भेज दें 4471 पर, और शामिल हो जाएं फोरम 93 विद जुनेद अंसारी में। आज का टॉपिक जिम्मेदार मीडिया और तरक्की पसंद मुआशरा। उस हवाले से कहता चलूं, मेरी नजरों ने देखा है, फहम ने भी ये जाना है, मेरी नजरों ने देखा है, फहम ने भी ये जाना है, वो हर मंजर, वो हर लम्हा कि जिसने दर्द लाना है। खुशबू और उम्मीदों के जुगनू सब कहां पर हैं, खुशबू और उम्मीदों के जुगनू सब कहां पर हैं, फकत तकलीफ के बादल क्यों मेरे जहां पर हैं। मैं सोचूं भी तो क्या सोचूं, मैं जानूं भी तो क्या जानूं, मैं देखूं भी तो क्या देखूं, मैं चाहूं भी तो क्या चाहूं। अरे लोगो जरा देखो निगाहों में, तुम्हारी धड़कनों में और सांसों में उम्मीदें जगमगाती हैं, बहारें झिलमिलाती हैं, परिंदों की कितारें सोचो तो कहां जाती हैं। इंसान की यही मंजिल, यही दिल का ठिकाना है, मेरी नजरों ने जाना है। जी, तो मेरे को होस्ट फहीम इस वक्त यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं। मेहमान यहाँ पे स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं, जिम्मेदार मीडिया और तरक्की पसंद मुआशरा। जी फहीम। जी जुनेद, आपने बहुत माशाल्लाह एज वी नो ऑफ यू, आप बहुत बेहतरीन प्रोग्राम का स्टार्ट आपने लिया, और बहुत मेरा ख्याल है आज के दौर में, आज के वक्त में पाकिस्तान के लिए एक बहुत सेंसिटिव और बहुत ज़रूरी एक मामला है कि हमारी जर्नलिज्म, हमारा मीडिया किधर जा रहा है और वो माशरे के लिए क्या किरदार प्ले कर सकता है। उस पर हमारे मेहमानान से तो गुफ्तगू आप करेंगे, लेकिन मैं एक अनाउंसमेंट करता चलूँ जो कि बहुत ज़रूरी है। वो ये कि नाज़रीन, सामीन को हम बताते चलें कि हम हमारे जो मौज़ूआत हैं उनका इंतखाब, उनके फीडबैक, हमारे लिसनर्स के फीडबैक के बात करते हैं। और आज भी हमारी ये गुजारिश है तमाम लिसनर्स से कि वो हमें SMS करते वक्त, जैसे कि अभी वो तरीका बताया आपको जुनैद अंसारी ने भी, कि SMS करते वक्त आप हमें अपनी पसंद के टॉपिक्स भी
بھیج سکتے ہیں کہ آپ اپنے ہمارے جو آئندہ کے پروگرامز ہیں اس میں کون سے موضوعات, کون سے معاشرے کے اہم پہلوؤں پر چاہیں گے کہ ہم بات کریں, اور اس کے لیے ہم اسپیشل گیسٹ کو بلائیں اور اس پہ بات چیت کریں. تو پلیز اپنے ایس ایم ایس ہمیں بھیجیے اور ہمیں آئیڈیاز دیجیے فردر اپنی پسند کے کون سے ٹاپکس ہیں جن پہ بات کی جا سکتی ہے. فیس بک پہ بھی آپ اپنے کامنٹس ہمیں بھیج سکتے ہیں. جی جنید. جی تو الطاف حمید راؤ صاحب اینڈ محمد رمضان چغتائی صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. راؤ صاحب, سب سے پہلے میں آپ سے پوچھوں گا, کہا یہ جاتا ہے کہ سچائی بیان کرنا, ملکی مفادات کو مد نظر رکھنا ایک ریسپانسبل میڈیا کا یہ بنیادی جزو اور خصوصیت ہوتی ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ میڈیا کس طرح تعمیری سوچ کی حوصلہ افزائی کر سکتا ہے, منفی سوچ کو اور پرتشدد سوچ کو اس کو روک سکتا ہے, اس کی حوصلہ شکنی کر سکتا ہے, کیا کہتے ہیں آپ؟ بہت شکریہ. یہ ایف ایم 93 کی ایک بہت بڑی اٹیمپٹ ہے کہ اس وقت جو رول آف فورتھ پلر ہے اسٹیٹ میں, اور اس کو ایک پروگریسو مملکت بنانے کے لیے, جی ترقی یافتہ مملکت بنانے کے لیے وطن عزیز پاکستان کو ایک بہت بڑی اس پہ ریسپانسبلٹی عائد ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا رول یقیناً ایک بہت بڑی ایک اس پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. جی, اور اس میں سب سے بڑھ کے اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہمارے جو نجی شعبہ میں, نجی سے مراد ہمارا جو پرائیویٹ چینلز ہیں یا انڈیپینڈنٹ بھی اسے میڈیا کہتے ہیں, اسٹیٹ رن آرگنائزیشنز بھی ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو اس میں انہوں نے کمپٹیشن میں اپنی جو ہمارا جو انڈیپینڈنٹ یا پرائیویٹ چینلز یا پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا ہے, وہ ایک دوڑ میں, کمپٹیشن کی دوڑ میں اپنی کریڈیبلٹی جو وقت کے ساتھ ساتھ یہ لوز کر رہے ہیں. دوڑ کس چیز کی سر؟ کہ بریکنگ نیوز کا کانسیپٹ آپ نے دیکھا ہوگا, سنسنی خیزی. یقیناً لیکن ایک دوڑ ہے کہ اس کو کسی خبر کو بریک کرنا ایک بہت بڑا, نو ڈاؤٹ کہ کسی جرنلسٹ کے لیے یا آرگنائزیشن کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے. جی, بٹ دیٹ اسٹوری جو جو آپ خبر بریک کر رہے ہیں, وہ اس میں اس کو آپ کو چاہیے کہ اس کو 101% اس کی کریڈیبلٹی کو اور اس کی سچائی کو جو ہے نا پہلے انشور کرے. خبر کی صحت کو انشور کرنا بہت ضروری ہے. ہاں, اس کا یہ نہیں ہے کہ آپ ایک آپ کے رپورٹر نے رپورٹ تو کر دیا کہ فلاں جگہ پہ یہ ہوا ہے, گاڈ فاربڈن کو دھماکہ ہوا ہے یا حادثہ ہوا ہے یا جو کچھ ہے, تو اس کو فوری طور پہ صرف یہ ہے کہ جی وہ آن ایئر چلی جائے یا پرنٹ میڈیا میں جلدی کا ایک وہ ظاہر کا الیکٹرانک میڈیا میں زیادہ اس کا دوڑ ہے. جو پرنٹ میڈیا میں تو ظاہر ہے کہ نیکسٹ ڈے پیپرز آنے ہوتے ہیں, اس میں کوئی اتنی ٹائم انوالومنٹ نہیں ہوتی. جی, اس میں میں راؤ صاحب یہ کہوں گا, ویسے آپ نے دیکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم نے اکثر یہ سنی ہے کہ انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی بات کافی ہے کہ سنی سنائی بات کو آگے بیان کرتے. جی یقیناً لیکن ہم اس حدیث پاک سے جو ہے نا, ہم بالکل اس کے کانٹریری جو ہے نا, ہم ہمارا جو غیر ذمہ دارانہ جرنلزم ہے اس میں جو ہے انفارچونیٹلی ہم اس کی طرف راغب ہو چکے ہیں. ریومرز کو ہم خبروں کی شکل دے کے اس کو جو ہے نا وہ فوری طور پہ وہ کوشش ہوتی ہے, اور اس کے تھوڑی دیر بعد ود ان آفٹر منٹ جو ہے نا ہم اس کی کنٹراڈکشن یا کلیریفیکیشن کرتے ہوئے بھی ہم یا اس کو مزید وہ کرتے ہیں, اس میں نہیں کرتے. حالانکہ یہ کسی زمانے میں اور اب بھی ہے, یہ کسی زمانے سے مراد کہ اب بھی ہے یہ, کیونکہ ہم ماضی اور اب کا حال کا جو جرنلزم کا ایک موازنہ کر رہے ہیں. جی, تو کسی زمانے یا اب بھی ہے کہ کسی خبر کی جو تردید یا کلیریفیکیشن وضاحت جو ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ وہ متعلقہ رپورٹر یا جرنلسٹ کے لیے وہ ایک اس سے موت سے کم نہیں ہے. یہی بات ہے. جی چغتائی صاحب, کریڈیبلٹی جو راؤ صاحب نے بات کی ہے, محمد رمضان چغتائی صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ تعمیری سوچ اور منفیت کی آپ حوصلہ شکنی کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
سب سے پہلے تو میں جنید انصاری آپ کا FM 93 کی انتظامیہ کا شکر گزار ہوں کہ آج کے اس پروگرام نے آپ نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا. آج کا جو موضوع ہے ہمارا ذمہ دار میڈیا ترقی پسند معاشرہ, جی اس میں جو بات یہاں سے چلی ہے, اس میں چونکہ میڈیا میں 3-4 جو ہے مختلف اینگل سے جو ایک خبرات آتے ہیں, ریڈیو ہے, ٹیلی ویژن ہے, اور جو یہ عمر اپنی جو ہے عمر کی طرف پڑھ رہا ہے, بعض چونکہ میں جو ہے اپنا ٹی وی چینلز جو پرائیویٹس آئے ہیں, یہ جو اپنی عمر کے حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ شاید ابھی ان کی اس طرح بالغ نظری شاید نہیں آئی. آپ نے میچورٹی کی بات کر دی, میچورٹی کی بات, بلوغت کی بات کر دی, بلوغت کی طرف نہیں ہے ان کا شاید کہیں تو جہاں پہ اس سوسائٹی کے اندر جو ہوتا ہے, جو کچھ ہو رہا ہے, اس میں وہ جو عوام کے سامنے لاتے ہیں, شاید لوگ اس اینگل سے جو اس کو دیکھتے ہیں, جی اس کو شاید اس کو ان کی ذمہ داری نہیں لگتی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا ایک ہمارے معاشرے کے اندر اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ کام کر رہا ہے, اور کہیں غلطیاں جب انسان کام کرتا ہے تو اسے غلطیاں بھی ہوتی ہیں, اور کام کے دوران ہونے والی غلطیوں کی نشاندہی جو ہے وہ پبلک کو کرنی چاہیے کہ فلاں شخص جو ہے مطلب ریکٹیفائی تبھی کرے گا نا میڈیا جب لوگ پوائنٹ آؤٹ کریں گے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب لوگ آج جو ہم پروگرام کر رہے ہیں اس پہ اگر کوئی فیڈ بیک ہمیں کوئی دے گا, ہماری کوئی غلطی کی نشاندہی کرے گا, تو اس پہ ہم اصلاح کریں گے. جب کوئی پبلک اس پہ شیئر نہیں کرتی, پبلک اس پہ کوئی اپنا رسپانس نہیں دیتی, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہتری نہیں آ سکتی. جی سامعین, اس وقت محمد رمضان چغتائی نے جس بات کی طرف نشاندہی کی ہے, انڈیکیٹ کیا ہے, اسی حوالے سے میں کہنا چاہوں گا کہ آپ میڈیا کے کردار کے حوالے سے ترقی پسند معاشرے کے اندر میڈیا کا کیا کردار ہونا چاہیے, ذمہ داری کیسے ان کو نبھانی چاہیے, آپ رمضان چغتائی کی اس بات پہ فوراً عمل کیجئے اور ہمیں SMS کیجئے کوئی بھی کوسچن جو آپ کے ذہن میں ابھر رہا ہے. اس کوسچن کے لیے آپ ہمیں SMS کیجئے. SMS کرنے کا طریقہ انتہائی آسان, اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیں, 93 لکھیں, اسپیس دے کر اپنا نام, جگہ اور سوال لکھ کر بھیج دیجئے 4471 پر. آپ ہمیں فون بھی کر سکتے ہیں, اس کا طریقہ انتہائی آسان, 05827 کوڈ ہے یہاں کا, 05827927059. اس پہ آپ فون کر کے آپ کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں, پروگرام میں شامل بھی ہو سکتے ہیں فورم 93 وذ جنید انصاری میں. راؤ صاحب یہاں یہ بتائیں گے کہ احساس ذمہ داری, یہ جو رسپانسبلٹی کا ایک بندے کے اندر ہوتا ہے اور سیلف اکاؤنٹیبلٹی ساتھ چلتی ہے, خود احتسابی کے عمل سے انسان گزرتا ہے, تو میڈیا کو معاشرے میں یہ دو جو چیزیں ہیں ان کو پروموٹ کرنا چاہیے. یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ہیلدی سوسائٹی کے قیام کے لیے جو میڈیا کا جو سیلف اکاؤنٹیبلٹی والا, جو خود احتسابی والا نظام جو ہے نا, جی وہ ہونا چاہیے. اور یہ جذبات ہیلدی سوسائٹی کے لیے دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی اگر ایک 4 پلر کو 4 پلرز ہیں ریاست کے, اسٹیٹ ایگزیکٹو, جی یہاں پہ راؤ صاحب میں یہاں پہ تھوڑا سا بتا دوں کہ سابق وزیر اعظم جناب سردار عتیق احمد خان اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں فورم 93 وذ جنید انصاری میں, جس میں آج ہم بات کر رہے ہیں ذمہ دار میڈیا اور ترقی پسند معاشرہ, کہ ترقی پسند معاشرے کی پروگرس میں ذمہ دار میڈیا کیسے اپنا رول پلے کر سکتا ہے. جناب سردار عتیق احمد خان صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. جی عتیق صاحب, آج ہم نے آپ کو ایک بڑے اہم ٹاپک پہ یہاں پہ زحمت دی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت الطاف حمید راؤ موجود ہیں, APP کے نمائندہ ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں, محمد رمضان چغتائی موجود ہیں, اور بات ہم کر رہے ہیں ذمہ دار میڈیا اور ترقی پسند معاشرہ. سر آپ بڑے ووکل ہیں, بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہیں اور بڑی اچھی بات کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں میڈیا کا رول کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے انصاری صاحب, بات یہ ہے کہ سوسائٹی جب بنتی اور بگڑتی ہے تو اس میں سوسائٹی کے تمام عناصر کا ایک رول ہوتا ہے. جی میڈیا اگرچہ بہت امپورٹنٹ حیثیت اختیار کر گیا اس وقت دنیا میں اور ڈومینیٹ کر رہا ہے اور ہر چیز کو اوورٹیک کر لیا ہوا ہے, لیکن ایک بات ہمارے سوچنے کی ہے کہ پاکستان میں میڈیا جو ہے وہ جنرل پرویز مشرف کے جو چند بڑے کارنامے ہیں ان میں سے ایک بڑا کارنامہ یہ ہے کہ پاکستان میں پریزیڈنٹ مشرف نے اپنے دور میں میڈیا کو راتوں رات ایک اوپننگ مہیا کر دی. اب باقی دنیا کے بعض ممالک ایسے ہیں کہ جہاں پر میڈیا ڈومینیٹ بھی کرتا ہے, امپورٹنٹ رول بھی پلے کرتا ہے, لیکن وہ بڑا ٹائم لے کے
आहिस्ता आहिस्ता इंट्रोड्यूस हुआ है और उसने डेवलप किया है। हमारे यहाँ सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ है। दूसरी बात यह है कि मीडिया हो या जिंदगी का कोई भी शोबा, डायरेक्शन जो है वो सियासतदानों की तरफ से आनी चाहिए, पॉलिटिशियंस की तरफ से आनी चाहिए, और जिंदगी के हर शोबे में कोई न कोई रहनुमाई जो है वो सियासतदानों की तरफ से आनी चाहिए। अब यहाँ पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से सियासतदान सियासत समेत किसी शोबे में रहनुमाई मुहैया नहीं कर सके। और अगर आप गौर करें, आप देखें, मतलब कल आप बलूचिस्तान की जो फिल्म देख रहे थे तो उसमें आपने देखा कि वो सरदार अतौला साहब के साथ मियां नवाज शरीफ साहब खड़े थे और उन्होंने एक बलोच सरदार की हैसियत से अपनी कुछ नाराजगियों का जिक्र किया। अब वो मीडिया ने दिखाया, लेकिन चाहिए ये था कि बड़े कौमी रहनुमा की हैसियत से वो उस पर अपने पॉजिटिव कमेंट्स देते और उनकी मौजूदगी में ये कहते, बजाय इसके ये कह रहे हैं कि ये सब ठीक कह रहे हैं, वो वहीं पे एक बात करते हैं ताकि मीडिया, यानी जो मीडिया ने बात बताई वो एक बलोच लीडर का वर्शन था, यानी उससे बहस नहीं है, वो गलत था, सही था, वो अपनी जगह है। लेकिन एक और कौमी लीडर वहां खड़ा था जो बड़े काबिल एहतराम शख्सियत हैं, अब वो कुछ नहीं कह सके, बल्कि उन्होंने गलत बात को इंडोर्स कर दिया। जब उन्होंने ये कहा कि ये फौज पंजाब की फौज है, पाकिस्तान की फौज नहीं है, तो मियां साहब ने कहा हाँ जी मैं इनकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। जी सरदार तीक साहब, यहाँ पे मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा आपको। आपने काफी सारी अहम बातें कर दी हैं, मैं जिनमें से आपको क्वेश्चन करने की इजाजत चाहूंगा। जरूर। आपने एक बात कही कि जितने दुनिया के बड़े बड़े मुमालिक हैं वहां पे एक तदरीजी अमल के तहत मीडिया जो है वो यहाँ तक पहुंचा है कि वो इतना पावरफुल रोल अदा कर रहा है। तो क्या रातों रात मीडिया को इतनी आजादी दे देना तदरीजी अमल से गुजारे बगैर, उससे क्या कुछ प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुआ? जी उससे प्रॉब्लम क्रिएट हुआ ना, उससे प्रॉब्लम ये क्रिएट हुआ। देखिए मीडिया बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। मीडिया ने कश्मीर के मामले में, मीडिया ने ज़लज़ले के मामले में, मीडिया ने सैलाब के मामले में बहुत काबिल कदर और काबिल तहसीन रोल प्ले किया है। लेकिन जो इस वक्त रिपोर्टिंग है मुल्क में, वो जो पॉलिटिकल रिपोर्टिंग है, जो इकोनॉमिक रिपोर्टिंग है, जो इंडिविजुअल रिपोर्टिंग है, वो सोशल रिपोर्टिंग है, वो सारी की सारी कई दफा देख के यूं लगता है कि जैसे वो कोई क्रिमिनल रिपोर्टिंग हो रही है जी, वो क्राइम रिपोर्ट हो रहे हैं। हालांकि बात ये नहीं है बिल्कुल जी। सरकार बिजली बंद हो गई है तो बहुत अच्छी बात है, बिजली बंद हो गई है, खुल जाएगी। जिस जमाने में बिजली नहीं थी तभी दुनिया जिंदा थी। तो मतलब ये है कि वो जो आप बात कर रहे हैं, मैं बिल्कुल इससे इत्तेफाक करता हूँ कि तदरीजी अमल से अगर चीजें गुजरी होती तो फिर इस बात का अंदाजा होता कि सुनामी के बाद दुनिया में उन इलाकों में क्या हुआ। अमेरिका में जलजले और साइक्लोन्स और बाकी चीजों के बाद वहां पे क्या हुआ दुनिया के बहुत डेवलप कंट्रीज में। तो एकदम कोई कंपैरिजन, मतलब खुदकुशी की अमवात अब जब पाकिस्तान में दिखाई जाती हैं तो उस वक्त फौरी तौर पर इंडिया का, जापान का, दुनिया के बेशुमार ममालिक ऐसे हैं कि जिनमें खुदकुशी के रेट हमसे बेपनाह ज्यादा हैं। दुनिया में बेशुमार ममालिक ऐसे हैं कि जहाँ क्राइम जो है वो पर मिनट नहीं अब पर सेकंड होने लग गया है कि कितने सेकंड में इतने क्राइम हुए। उसका जिक्र किए बगैर यूं दिखाई जाता है जैसे शायद दुनिया में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है कि जो आज को क़यामत आई हुई है। अब देखने वाला जो है वो अगर दिल का मरीज हो तो वो बेचारा तो वैसे ही गया। ये सरदार तीक साहब आपने जो बात की है ये इंतहाई अहम बात कर दी आपने। आपने कहा कि मीडिया का किरदार और जिम्मेदारी वहां पे ज्यादा अहम है कि जहां सिक्योरिटी की सूरत हाल खराब है। तो आपने दूसरी बात एक और भी कही कि गैर जिम्मेदाराना जो बयानात हैं उनके भयानक नतीजे पैदा हो सकते हैं। तो इसमें यह भी देखा गया है कि किसी दहशतगर्द का इंटरव्यू लेना और उसको प्रमोट करना, बार बार दिखाना ब्रेकिंग न्यूज के तौर पे, इससे भी क्या हम तशद्दुद को प्रमोट नहीं करते? नहीं, ये तशद्दुद के अलावा इस बात की तरफ हम जा रहे हैं कि फर्ज करें मुझे गोरिल्ला वॉरफेयर की बात लोग करते हैं तो गोरिल्ला वॉरफेयर जो है वो जमीन के नीचे करने वाला काम है जी। अब जब आप अखबारात के रंगीन सफ़े पर और टेलीविजन की रंगीन स्क्रीन पर आप गोरिल्ला कमांडरों को दिखाएंगे तो उससे को मसाइल कुदरती बातें पैदा होंगे ना। यानी गोरिल्ला फौज जंग कहते ही उसको है जो जमीन के नीचे हो जी, और जिसकी किसी को खबर ना हो कि कौन जंग कर रहा है, कहाँ से कर रहा है, सिवाय इसके मकासद मालूम होते हैं जी कि कोई कम्युनिटी ऑप्रेस्ड है, सप्रेस्ड है, या किसी के साथ ज्यादती हुई है, या कोई आजादी चाहता है, या किसी का खुद आजादी का सवाल है, तो फर्ज करें जी कश्मीरी जंग करें। लेकिन यहाँ नूर खान बल्दे शेर खान की फोटो जब आती है ऊपर तो फिर ये जिम्मेदारी के तकाजों के मुताबिक तो न हुआ। वो तो चाहिए कि देखिए मतलब तामिल एक तहरीक है जी, श्रीलंका में तामिल जो है वो
آج تک دنیا کے کسی میڈیا کو معلوم نہیں ہو سکا, انہوں نے ایکسیس نہیں دی ہے تامل نے, کہ ان کے کمانڈر کے بارے میں یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ وہ زندہ ہے مردہ, یہ بھی پتہ نہیں کہ وہ فرضی سٹوری ہے, کوئی قلبی نام سے چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, اس طرح کا کام ہوتا ہے. تو میڈیا بہت عام رول ادا کر سکتا ہے. اس وقت کمیونیکیشن بہت فاسٹ ہو گیا ہے اور میڈیا بہت ترقی کر گیا ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی نے بہت ترقی کر لی ہے. اب تو آپ فیس بک پہ بیٹھتے ہیں اور چند سیکنڈ میں ساری دنیا کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. تو اس لیے میڈیا کا رول بڑا عام ہے اور یہ جو تدریجی عمل سے گزرنے کی کمی ہے اس کو پورا کیا جائے, اور سیاستدان یہ ذمہ داری قبول کریں کہ زندگی کے ہر شعبے کو کوئی نہ کوئی ایسی ڈائریکشن وقتاً فوقتاً مہیا ہوتی رہے جس کے نتیجے میں چیزیں آپ نے دیکھیے ان سٹیپ ہونا چاہیے. جس طرح انسانی جسم میں آنکھ ہے, کان ہے, ناک ہے, نظام تنفس ہے, نظام ہضم ہے, ان میں سے کوئی چیز بھی اگر آؤٹ آف سٹیپ ہو جائے تو چلتا پھرتا, دوڑتا بھاگتا, کھاڑے میں پہلوانی کرتا ہوا انسان چارپائی پہ لگ جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ ذرا سا اگر آنکھ, ناک, کان اپنا کام کرتے ہوئے تناسب بگڑ جائے تو گلا شلا بند ہو گیا, آئی سائٹ چلی گئی, کان بند ہو گئے. تو بالکل معاشرہ بھی اس انسانی جسم کی طرح ہے کہ جس میں چیزوں کو آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ پورے ٹھیک تناسب کے ساتھ ٹھیک وقت پہ ٹھیک اندازے میں ٹھیک ڈائریکشن میں موو کرنا ہوتا ہے. جی سردار عتیق صاحب, آپ نے توازن کی اور بیلنس کی بات کر دی ہے, اور متوازن انسان اور متوازن معاشرہ ہی ترقی پسند معاشرہ ہوتا ہے. میں یہاں پہ آخر میں یہ جاننا چاہوں گا کہ ایک ذمہ دار جو میڈیا ہے ملک میں جمہوری عمل کو مضبوط کرتا ہے اور معاشرے کی ترقی میں بھی بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے. آپ نے ایک چیز ہائی لائٹ کی کہ میڈیا کو بھی جو ڈائریکشن ہے وہ فراہم کرنا سیاستدانوں کا کام تھا. تو سر سیاستدانوں کو ڈائریکشن کون فراہم کرے گا؟ سیاستدان تو رہنمائی کی جو ہوتا ہے. لیڈر کا مطلب یہی ہے, لیڈ کرنے کا مطلب یہی ہے, لیڈر کا مطلب یہ ہے, پولیٹیشین کا کام یہ ہے ان کو رہنمائی تجربے سے, ان کو رہنمائی تاریخ سے, ان کو رہنمائی اپنے بڑوں سے, ان کو رہنمائی علم سے, ان کو رہنمائی دوسرے ممالک کے تجربات سے, اور ان کو محنت اور مشقت سے رہنمائی میسر آتے رہنے چاہیے. اور جو آدمی رہنمائی مہیا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے وہ اس منصب کا تقاضا نہ کرے, وہ اس منصب کے لیے مسجد نہ رہے. وہ یہ کہے کہ میں اب لوگوں کے, دیکھیے عملاً ہوتا یہ ہے کہ لیڈ آپ آگے سے کرتے ہیں لیکن عملاً یہ ہوتا ہے کہ آپ چل پیچھے رہے ہوتے ہیں. اچھا جی لوگ ناراض ہو جائیں گے, ہم پیچھے چلیں گے, لوگوں کی بات سنیں گے. بھائی لوگوں کی اگر بات سننی ہے تو جس طرح ڈاکٹر مریض کی بات نہیں سن سکتا, کہاں سے کٹ لگانا ہے, کہاں سے خون نکالنا ہے, کہاں سے درد دینا ہے, کہاں سے انجیکشن لگانا ہے, کہاں سے اسے سینا ہے, کہاں سے بلیڈ کرنا ہے, اور کہاں کتنا سا پٹی باندھنی ہے, جتنی مرضی تکلیف ہو مریض کو, یہ ڈاکٹر نے فیصلہ کرنا ہے. اسی طرح قومی زندگی میں جو پولیٹیشین ہے, تو پولیٹیشین جو ہے وہ اس نے بالکل آگے سے لیڈ کرنا ہوتا ہے, اور پولیٹیشین نے لیڈر نے رہنمائی کرنی ہوتی ہے, اور اسے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ قوم جو ہے ایک بات کو پسند کرتی ہے یا نہیں کرتی. دونوں صورتوں میں لیڈر کو لیڈ کرنا ہوتا ہے, اور دونوں صورتوں میں اسے آگے چلنا ہوتا ہے, اور لوگوں کو بتانا ہوتا ہے کہ زندگی کے اس شعبے میں کیا کرنا ہے, اس شعبے میں کیا کرنا ہے. جی لیکن لوگوں کے دباؤ میں جب لیڈرشپ نیچے آنے لگ جائے اور لیڈرشپ لوگوں کے پیچھے چلنا شروع ہو جائے تو پھر وہ رہنمائی نہیں مہیا کر سکتی. تو سردار عتیق احمد خان صاحب, آخر میں صرف میں یہ پوچھوں گا کہ آزاد کشمیر میں آپ سمجھتے ہیں ہمارا میڈیا ماشاءاللہ اچھا کردار ادا کر رہا ہے؟ بالکل آپ آزاد کشمیر کے اندر خدا کا شکر ہے, آزاد کشمیر میں اللہ کا شکر ہے جی کہ میڈیا بالکل اچھا رول پلے کر رہا ہے, اور پاکستان میں بھی میڈیا اچھا رول پلے کر رہا ہے, سوائے اس کے کہ جہاں کہیں چیزیں غیر متناسب ہوتی جا رہی ہیں اور جہاں چیزیں ایک دوسرے سے آؤٹ آف سٹیپ ہو رہی ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور جہاں ڈائریکشن گمتی جا رہی ہے, دھندلی ہوتی جا رہی ہے, کم ہوتی جا رہی ہے, اس ڈائریکشن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور ساری چیزوں کو ٹھیک ڈائریکشن میں ڈالنے کی ضرورت ہے. سردار عتیق احمد خان صاحب, آپ سابق وزیر اعظم, آپ نے فورم 93 ود جنید انصاری میں اپنا انتہائی قیمتی وقت دیا, بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت مہربانی, بہت شکریہ. جی تو یہ تھے جناب سردار عتیق احمد خان صاحب. جنید انہوں نے جو باتیں کی ہیں, فہیم کیا کہتے ہیں؟ بہت خوب. میرا خیال ہے وہ جو بہت اہم بات انہوں نے کی کہ کس طرح سے ہم نہ جانتے ہوئے
मीडिया की ताकत को मनफी तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं. बैलेंस की बात की, तवाज़ुन की बात की. जी, हर चीज़ में तवाज़ुन की ज़रूरत है और मेरा ख्याल है उसमें बेहतरीन हमारे सामने जो एक नमूना आता है वो इस्लाम का आता है कि इस्लाम किस तरह से बैलेंस को, मॉडरेटनेस को हमारे सामने रखता है और किस तरह से मैनरिटी को प्रमोट करता है. इसमें किसी ने एक बात कही थी, मैं अल्ताफ हमीद राव साहब से, चुगताई साहब से कमेंट चाहूंगा कि कहा यह गया कि लोग ये समझते हैं कि एक जो प्रैक्टिसिंग मुस्लिम है, एक जो मुसलमान जो कि नमाज भी पढ़ता है, जो कि सारी दीनियात पे अमल करता है, वो शायद मुतशद्दद होता है. तो किसी ने कहा नहीं जनाब, जो बेहतरीन मुसलमान होता है वो मुतवाज़न होता है. क्या कहते हैं आप? यकीनन इसमें वाकई जो एक बैलेंस्ड मुसलमान, सबसे पहले तो उसके जो है ना उसका देखना ये है कि एक मुसलमान सिर्फ बराए नाम ना हो जी, कि प्रैक्टिसिंग, हाँ प्रैक्टिसिंग लेटर एंड स्पिरिट जो है जी, उसकी स्पेशली उसकी अटैचमेंट जो है रिलीजन के साथ जो है और उसके ऑब्जर्वेंस ऑफ जो हमारे जो तमाम बिलीव्स हैं इन लेटर एंड स्पिरिट और प्रैक्टिकली जो है ना वो हो तो यकीनन. इस कॉन्टेक्स्ट में हम देखना चाह रहे थे कि एक्सट्रीम का जो भी मामला इख्तियार किया जाता है, मसलन मीडिया के हवाले से पर्टिकुलरली देखा जाए तो हमें एक्सट्रीम्स नजर आती हैं, या बहुत ज्यादा कंट्रोल नजर आता है, या बहुत ज्यादा जैसे कहते हैं ना कि अपनी मर्जी की, या बहुत दबा दिया जाता है या बहुत आजाद कर दिया जाता है. ये कहते हैं, क्या कहते हैं आप? तो उसमें कोई मुनासिब तरीक़ेकार क्या सजेस्ट करेंगे आप चौथाई साहब? इसमें जो है मीडिया के हवाले से बहुत सी बातें सरदार साहब ने भी की और उनने कहा कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने जो है मीडिया को बड़ी आज़ादी दी. इस पे मैं उनकी इस बात से इत्फाक नहीं करता, चूँकि मीडिया जब दबेज से बैठ के दूसरे मुल्कों से बैठ के जो चल पड़ा तो फिर लामाला इनको भी पाकिस्तान के अंदर चैनल्स को जो है वो जो लाइसेंस देना पड़े. तो इसमें जो पहली बात जो आपने की मुसलमान के हवाले से, तो मुसलमान जो है दीन इस्लाम हमें यही सिखाता है कि मियाना रवि और दूसरे के हकूक का ख्याल रखना, दूसरे का ख्याल रखना, दूसरे का ख्याल रखना, दूसरे के हकूक आबाद जो है, हमसायों की बात की, रिश्तेदारों की बात, सबसे पहले हकूक आबाद. और जो शख्स भी है हमारे सोसाइटी के अंदर एक प्रॉब्लम जो बन गया है कि मैं चाहता हूँ कि मैं जो मर्जी करूँ और मुझे कोई पूछे ना, जबकि दूसरा जो है वो जो मेरे पीछे चलने वाले लोग हैं, मेरे आस पड़ोस के रहने वाले लोग हैं, वो तो मुझे देख के वो सोसाइटी के अंदर अपना जो है वो अपना कद काट या अपनी बात करना चाहेंगे. इसलिए जो सोसाइटी के अंदर बड़े लोग हैं, हमारे जो सियासतदान हैं, जो बड़े बड़े ओहदे पे फायज लोग हैं, उनको चाहिए कि वो अपने कोलो फेल करदार से लोगों को बताएं कि असल ये है जिंदगी है और इस इस्लाम ने हमें ये सिखाया है और हमें हमारा माशरा या हमारा जो मुल्क का कानून है, मुल्क का आइन है, हमें इन चीजों पे चलने की जो है वो इजाजत देता है. अमल सबसे बड़ा इब्लाग है. अमल सबसे बड़ा इब्लाग जी. एक चीज यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है ओपिनियन लीडर्स का. सबसे मैं चाहूंगा कि वो इस पे कमेंट करें कि एक माशरे, एक छोटी सोसाइटी में, दोस्तों के ग्रुप में, किसी भी माहौल में ओपिनियन लीडर्स होते हैं. वो लोग जो अपनी बात कह सकते हैं, उन्हें ये अंदाज आता है, दूसरों को मनवा सकते हैं, अपनी बात कन्विंसिंग पावर रखते हैं. मुझे ज़ाती तौर पे ये महसूस होता है कि मीडिया का इस मामले में एक बहुत ही गहरा असर है, मतलब एक मौसर किरदार है जो वो अदा कर सकती है, चाहे वो मनफी रुख पे हो या मुस्बत रुख पे हो. ओपिनियन लीडर्स के तौर पे मेरा ख्याल है पॉलिटिशियंस इतने सॉलिडली सामने नहीं आ सकते जैसे मीडिया आ सकता है. तो उसके किरदार पे क्या बात करेंगे कि क्या ये इतनी बड़ी स्ट्रेंथ है भी, या हम वैसे ही उसको हाइप अप कर रहे हैं कि मीडिया बस जो मर्जी करता रहे, उसका असर वसर तो कुछ होना नहीं. ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया है. ओपिनियन लीडरशिप जो है उसको एक हाईलाइट करने के लिए मीडिया पे बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी वो आयद होती है. मैं ज़रा थोड़ा सा इस पे एक जो प्रोफेशनल टैक्टिक्स है उसको भी जिक्र करूँगा. अनफॉर्चुनेटली हम ऑब्जर्व करते हैं स्टेटमेंट जर्नलिज्म को. हालांकि स्टेटमेंट जर्नलिज्म आप किसी की फीलिंग्स या एक जो मीडिया एक फोरम होता है आवाम और के एक दूसरे को इंटरेक्ट करने के लिए, तो मैं समझता हूँ कि ये स्टेटमेंट जर्नलिज्म सबसे बड़ी बात ये है कि हम एक जो कुछ लिखे बगैर, जो कुछ किसी ने लिख दिया है मेरे मुतल्लिक या आपके मुतल्लिक या
मतलब हालांकि दिस इज एब्सोल्युटली अगेंस्ट कि आप में जो क्वालिटीज हैं, होना तो ये चाहिए ना कि मैं उसको अपने कलम से या अपनी सोच से या अपनी आपसे अगर कोई गुफ्तगू किसी टॉपिक पे होती है तो उसे कलम बंद करूं. ये नहीं है कि आप खुद या किसी से लिखवा के बहुत कुछ आपको एक जीरो से हीरो बना दें और हीरो से जीरो. ये कॉन्सेप्ट जो है ना इम्बैलेंस, या मैं समझता हूँ कि दिस इज एब्सोल्युटली एन अटेम्प्ट कि ये एक सोसाइटी को और आपकी रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म है उसको स्टैप करने वाली बात है. ये वो चीजें हैं कि जो हकाइक के भी बेसिकली मुनाफी होती हैं. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. बुनियादी तौर पे ये सबसे इस वक्त जो जर्नलिज्म में मैं समझता हूँ कि जो इंतहाई इमोरल प्रैक्टिस हो रही है. सही. हमारे पास ऐसी खबरें आती हैं, मैं आपको बात बताऊं, ऐसी खबरें आती हैं जो जगह वहां पे एक इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने एक बयान कहा है. सही. बाद का हम कंफर्म करें वो मुतलका बंदे को पता ही कोई नहीं होता. सही. समझ गए ना. मतलब मेन रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म सबसे पहले देखिए जर्नलिज्म की भी कैटेगरीज हैं, आर्टिकल राइटिंग और फीचर राइटिंग. सही. इट इज कॉल्ड यानी कि सबसे द हाईएस्ट फॉर्म ऑफ जर्नलिज्म जो है ना, क्योंकि उसमें तख्लीक होती है, तहकीक होती है, जिसपे आप उसे कलम बंद करते हैं. ये नहीं है कि अच्छा फिर ये वही चीज है कि फॉर एग्जांपल मैं जुनैद अंसारी साहब का, रुखसार साहब का या XYZ का किसी इशू पे फॉर एग्जांपल मैं ये रेडियो से वाबस्ता है फॉर एग्जांपल रुखसार साहब, मैं इनको पोर्ट्रे करना चाहता हूँ किसी नेशनल ओकेजन पे किसी, तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. मैं जरा बात इसलिए जरा थोड़ी सी, क्योंकि इसके एथिक्स हैं, इसके मुख्तलिफ स्टेजेस हैं. ठीक है ना जी. तो इनको मैं खुद इनका इनर जो है ना उसे मालूम करूं और फिर इसे खुद कलम बंद करूं, बजाय इसके कि ये खुद या किसी को अपने आप को ओवर प्रोजेक्ट करें. ये इम्बैलेंस है जो सबसे बड़ा डायलेमा अलमिया है हमारे तमाम शोबों में. जो इसको हम मीडिया जो है वो मैं समझता हूँ, मैं आई एम वर्किंग जर्नलिस्ट, मैं 35 साल से हूँ और इस जर्नलिज्म के साथ ज्यादा मेरा ताल्लुक प्रिंट मीडिया से ही रहा है. इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मैं PTV के साथ भी रहा हूँ, यानी कि और उस वक्त रहा था उस वक्त से काम किया है मैंने 94-5 जब प्राइवेट चैनल्स का या किसी का. तो आई हैव द, यानी कि मैं सिर्फ इसलिए जरा थोड़ा सा ये बता रहा हूँ कि मुझे जरा थोड़ा सा मौजूदा और माजी का जो मुआवजा है उस हवाले से जो हमारे जो लिसनर्स हैं उनको भी पता चले कि कमेंट्स जो है ना ये जो अपनी फीलिंग्स हैं जो मैं ये जो इसका जो मुआवजा है उसको सही अंदाज में जरा मैं अपनी यकीन नहीं, बिल्कुल आप की बात यकीन बजा है. मैं चुगताई साहब से इस पर थोड़ा सा कमेंट लेना चाहूँगा कि आप क्या महसूस करते हैं, आप एडवोकेट करते हैं कि हमारा जो मौजूदा मीडिया की सूरत हाल है, हमारी जो मौजूदा जर्नलिज्म जो एक शक्ल ले चुकी है, उसके अंदर एहसास जिम्मेदारी के हवाले से बात की जाए कि हमारे यहाँ पे जो दूसरे हमारे गेस्ट मौजूद हैं राव साहब, वो कुछ बहुत ज़्यादा खुश नहीं नज़र आते उनकी एहसास जिम्मेदारी से, और हमारे सदारती साहब ने भी कॉल पे भी इस किस्म की कुछ फीलिंग सी दी. आप तसल्ली रखते हैं कि जो हमारा एग्जिस्टिंग जर्नलिज्म का स्ट्रक्चर है मेन स्ट्रीम में स्पेशली, कि वो एहसास से जिम्मेदारी है उसके अंदर या नहीं? मेरे जो ख्याल के मुताबिक मीडिया जो पाकिस्तान के अंदर वो आज़ाद कश्मीर के अंदर हो, जो गालिब अक्सरियत है वो बड़ी जिम्मेदारी के साथ काम कर रही है. उक्का दुक्का कहीं कोई अगर कोई शख्स किसी एक शख्स की गलती को पूरे मीडिया पे नहीं थोपा जा सकता कि कहीं अगर एक शख्स कहीं कोई गलती करता तो उस पर पूरी जो है सारी जो है मीडिया की पूरी जो बरादरी है वो गैर जिम्मेदार है. मीडिया की गालिब अक्सरियत जो है जो हमारे जो भाई हैं वो बड़ी जिम्मेदारी के साथ और मुल्क के और कौम के मफाद में अपने इसमें आप मेन स्ट्रीम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी इंक्लूड कर रहे हैं. बिल्कुल मैं इस पे कहता हूँ. मतलब चुगताई साहब, फहीम साहब जो बात कर रहे हैं कि देखें जैसे राव साहब ने भी शुरू में बात कही कि प्रिंट मीडिया के पास तो फिर भी एक टाइम मार्जिन होता है खबर की सेहत को जांचने का, खबर के बारे में रेक्टिफिकेशन करने का, क्लैरिफिकेशन करने का. इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो बात फहीम साहब ने पूछी आपसे,
اس کو آپ نے انکلوڈ کیا, وہ بریکنگ نیوز کے چکر میں سنسنی خیزی بھی پھیلا جیسے ریگریٹس ہم نے دیکھی ہیں پرنٹ میڈیا سے آپ دونوں کا ماشاءاللہ بڑا گیا تھا, اور کہ آپ نے خود بھی اس کو ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ اگر کوئی بات غلط چھپ جاتی ہے یا کوئی تحقیق میں کوئی اوپر نیچے ہو جاتی ہے بات, تو اگلے دن اس کا ایک آ جاتا ہے کریکشن اس کی ہو جاتی ہے, تردید آ جاتی ہے. یہ مزاج ہمیں نظر نہیں آتا جو پاپولر میڈیم ہمارا الیکٹرانک کا یوز, گلیمرائز جو میڈیا ہے ہمارا. بات میں پھر وہی کروں گا کہ ہمارے یہاں ایک المیہ یہ ہے نا کہ ہم اپنی بات کو جو ہے وہ درست کہتے ہیں, دوسرے کی وہ ہمیشہ غلط جو ہے ہماری سوسائٹی کا ایک المیہ ہے. اسی طرح میڈیا کے اندر جن چیزوں کی نشاندہی کی جاتی ہے, ہماری سوسائٹی ان چیزوں کو درست کرنے کی کوشش نہیں کرتی, یا میڈیا کی اس غلطی کی نشاندہی نہیں کرتی. اگر میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا پہ بیٹھا ہوا کوئی شخص ایک غلط خبر جو ہے کر رہا ہے, ایک غلط چیز کو جو پروموٹ کر رہا ہے, تو سوسائٹی کا حق بنتا ہے کہ وہ آج تو دور جو ہے بڑا ایزی ایس ایم ایس, ٹیلی فون, ہر چٹھی لکھ کے اس کو کہ کم از کم یہ آپ نے غلط بات کی ہے اور اس کی اصلاح کرو. تو میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹی کے اندر اگر کہیں کوئی غیر ذمہ داری کا کوئی بھی شخص مظاہرہ کرتا ہو, اس کو اگر 10-20 ایس ایم ایس چلے جائیں, 10-20 لکھے ہوئے خط چلے جائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آئندہ اپنی اصلاح کرے گا. تو اس حوالے سے جن باتوں کا ہم ذکر کرتے ہیں, جن باتوں کا میڈیا نشاندہی کرتا ہے جی, وہ پازیٹیولی کوشش کرتا ہے کہ ایک واقعہ ہو گیا, صحیح, اس واقعہ کی محرکات کو روکنے کی کے لیے آئندہ جو ہے پیش بندی یا لام بندی کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ادارے جو ہیں متعلقہ اداروں کو چاہیے کہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ نہ ہو معاشرے کے اندر, تاکہ پھر اس طرح کی کوئی بدنامی یا اس طرح کا کوئی جو ملک پہ داغ لگتے ہیں یا ہمارے جو اندر جو خوف و ہراس پیدا ہوتا ہے وہ نہ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جب ہم خود جو ہے اس پہ اپنی ذمہ داری اپنے کندھوں سے, میڈیا بھی اپنی ذمہ داری ایک خبر کو نشر کر کے پوری کر دیتا, لیکن اس کے بعد سوسائٹی جو ہے اس کو رسپونڈ نہیں کرتی, متعلقہ ادارے جو ہے اس ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کرتے. یہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو روکوں گا, اور ہمارے ساتھ جیسے ابھی سردار عتیق صاحب نے بھی بات کی کہ کس طرح سے گوریلا وارفیئر کو پروموٹ کرنے میں جسے کہتے ہیں نا کہ غلطی کی جا سکتی ہے کہ اگر ان کے انٹرویوز یا ان کی باتیں, ان کی سوچ کو سامنے لایا جائے. اس ریفرنس میں ہم نے ابھی کانٹیکٹ کیا, ہمارے ساتھ وقار خالد موجود ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے, اور جو کچھ عرصہ پہلے اسلامک یونیورسٹی میں ایک بام بلاسٹ کا واقعہ آیا تھا, ایک بڑا ہی خوفناک اور افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا. اس کے وہ انہوں نے آنکھوں دیکھا, اس کو اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا اور سفر کیا, بڑی مشکل سے اس سے ریکور کیا, اور اس کے بعد ایک بہت ہی زبردست مثبت رول پلے کیا ایسی تشدد اور ایسی انتہا پسندی کے خلاف, اور انہوں نے آواز اٹھائی ان تمام عناصر کے خلاف جو ایسی نفرت کو پھیلا رہے ہیں, اور ایسے ان تمام عناصر کے خلاف جو اس قسم کے معاملات کا نتیجہ بنتے ہیں, کا جو بنیادی طور پہ کاز کرتے ہیں. وقار کو میں خوش آمدید کہوں گا. وقار خالد, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ الحمدللہ. وقار, آج ہم میڈیا کے مثبت کردار کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, دا پازیٹیو رول دیٹ اٹ کین پلے. ایک ترقی پسند اور امن پسند معاشرے کو تشکیل دینے میں میڈیا کیا رول پلے کر سکتا ہے, اس پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. آپ نے بہت قریب سے دیکھا ہے جو سینسٹیو جو کچھ عرصہ پہلے حالات پیدا ہوئے, اس کا آپ نے جسے کہتے ہیں نا اپنی آنکھوں سے اس کا دیکھا کہ کیا نقصانات اٹھائے گئے. کیا کہیں گے اس موقع پر میڈیا کا کردار کتنا مثبت رہا, اور لکنگ فارورڈ کیا کردار ہونا چاہیے کہ ایسے واقعات کو کم بھی کیا جا سکے اور معاشرہ ایک بہتر سوچ کی طرف اس کو لے جایا جا سکے؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے اس حوالے سے میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا. جی وقار صاحب تھوڑا سا اونچا بولیے گا اگر معذرت کے ساتھ. میڈیا اس میں بہت اچھا رول پلے کر سکتا ہے اس حوالے سے, اور میڈیا کو پلے کرنا بھی چاہیے اپنا رول. دیکھیں جب سوئسائڈ اٹیک ہوتے تو بریکنگ نیوز تو بنتی ہے میڈیا کے لیے, اور ہماری یونیورسٹی میں بھی اٹیک ہوا, میں نے اس سے سفر کیا اور اس سے بہت کچھ سیکھا اس کے بعد. بلکہ آج کل میں این جی او بنائی اس پہ ورک بھی کر رہا ہوں ریہیبلیٹیشن کے لیے اور اویئرنیس کے حوالے سے, ٹوریز اویئرنیس اگینسٹ ٹیررزم. ہمارے یہاں میڈیا بتاتا تو ہے کہ اتنی کیجویلٹیز ہوگی, اتنی انجریز ہوگی, لیکن مجھے آج تک میڈیا پہ کوئی ایک رپورٹ ایسی نظر نہیں آئی جس میں انہوں نے یہ بتایا ہو کہ یہ سسٹم ہے 2 سال پہلے
یہ فیملی وکٹم ہوئی ہے اور آج یہ فیملی کن مراحل سے گزر رہی ہے, کن مشکلات کا شکار ہے. اس حوالے سے میڈیا ایک مرتبہ بتا تو دیتا ہے. جی وقار صاحب, آپ کی آواز ہمیں بہت کم آ رہی ہے, بریک کرتی ہوئی آ رہی ہے. ہم آپ کو دوبارہ کانٹیکٹ کرتے ہیں. وی ایکسپیکٹ کہ دوبارہ جو ہے وہ لائن میں تھوڑی سی امپروومنٹ آئے. جی فہیم, یہاں پہ میں چاہوں گا کہ میں جو ہمارے معزز مہمان ہیں اس وقت ہمارے ساتھ موجود, الطاف حمید راؤ صاحب APP سے تعلق ہے ان کا, سینئر ترین جرنلسٹ میں ان کا شمار ہوتا ہے اور ذمہ دار ترین لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. اسی طرح محمد رمضان چغتائی ہمارے مہمان ہیں جو کہ روزنامہ خبریں سے وابستہ ہیں, سینٹرل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی صدر ہیں. ان کے سامنے میں جو سوال رکھنا چاہتا ہوں, وہ سوال رکھنے سے پہلے میں اپنے سامعین کو دوبارہ بتا دوں کہ اگر آپ ان معزز مہمانوں سے میڈیا کے کردار کے حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں, کوئی بھی بات آپ کے ذہن میں موجود ہے جو آپ اس پروگرام میں شامل کرنا چاہتے ہیں, اور اس سے پہلے کہ آپ انہیں SMS کا یا کال کا طریقہ بتائیں, میں اپنے لسنرز کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ ہمارے گیسٹس کی اور ہمارے پارٹیسپینٹس کی کسی بات سے ایگری کرتے ہیں اور یا ڈس ایگری کرتے ہیں تو آپ اپنا وہ پوائنٹ آف ویو بھی ہمیں SMS میں بھیج سکتے ہیں, اپنا اوپینین. جی تو SMS کرنے کا طریقہ سامعین انتہائی آسان. فورم 93 with جنید انصاری میں شامل ہونے کے لیے اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیں, 93 لکھیں, اسپیس دے کر اپنا نام, جگہ اور سوال یہ لکھ کر بھیج دیجئے 4471 پر. فون کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ بھی انتہائی آسان, 05827927059. اس پہ آپ فون کر کے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. جی ہمارے پاس ہمیں دوبارہ جوائن کر چکے ہیں وقار صاحب جو کہ اسلامک یونیورسٹی سے. جی وقار صاحب, آپ بتا رہے تھے, وہیں سے بات کنٹینیو کریں گے. جی میں یہ کر رہا تھا, کہہ رہا تھا, عرض یہ تھی کہ میڈیا بتاتا تو ہے کہ سوسائڈ اٹیک ہونے کے بعد بریکنگ نیوز تو وہ بنتی ہے, لیکن اس کے بعد وکٹمز کی لائف کیسی ہوتی ہے, ان کی فیملی کی کیسی ہوتی ہے, اس پہ کبھی کسی نے توجہ نہیں دی ہے. صحیح. اور میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو اس طرف بھی دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے اور اس حوالے سے مثبت کردار اپنا ادا کرنا چاہیے, جو کہ بالکل بھی کبھی آپ نے بھی میرے خیال سے نہیں دیکھا ہوگا کہ میڈیا نے کبھی بتایا ہو کہ یہ فیملی 2 سال پہلے وکٹم ہوئی ہے اور آج کن مراحل سے گزر رہی ہے اور کن مشکلات کا سامنا ہے, کیا ان کی مشکلات کو حل کیا جا رہا ہے. صحیح. کیا کہیں ان کے جو بچے ہیں, ان کے جو یتیم ہو چکے ہیں, ان کے سر پہ دوبارہ تو نہیں ہاتھ آگے رکھ دیں گے اور ان کو اپنے ساتھ لے جائیں گے. صحیح. مطلب وقار آپ جو بات کر رہے ہیں کہ کوئی بھی جو حادثہ پیش آتا ہے, کوئی بھی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, تو اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہیں, اس کے دائرے جو ہیں وہ کافی دیر تک پھیلتے رہتے ہیں. ان دائروں پر بھی نظر رکھنی چاہیے اور میڈیا کو جانا چاہیے اس کے پیچھے. ایگزیکٹلی اس کے پیچھے جانا چاہیے. یہی میں ڈسکس کر رہا تھا کہ اگر ایک فیملی ہے, غریب فیملی ہے, پور فیملی ہے, ان کا بچے یتیم ہو جاتے ہیں اور فیملی ایک فرد پہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہے, تو اس کے بعد اگر کوئی بھی ان کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے آ کے, اب ان بچوں کو تھوڑی پتا ہے کہ یہ کس کے لیے ہمیں یوز کرنا چاہ رہے ہیں. مدرسے میں لے جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے اور ان سے کچھ بھی کام لیا جا سکتا ہے, ان کا مس یوز کیا جا سکتا ہے. کبھی اس طرف تو توجہ نہیں دی گئی نا. پاکستان میں اس وقت 35,000 فیملیز ہیں جو میں نے ریسرچ کی ہے, اس پہ 35,000 فیملیز ہیں جو وکٹمز ہو چکی ہیں پاکستان میں. رائٹ. میں یہاں پہ وقار آپ کو روکوں گا. آپ نے ایک بہت اچھے پوائنٹ کو یہاں پہ ریز کیا ہے کہ میڈیا کو فالو کرنا چاہیے اور صرف اس بات کو نہیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے جو اس وقت ایک خبر ہے, بلکہ اس کے بعد بھی جو اس کے اثرات ہیں, ریپل جسے کہتے ہیں, ان ریپلز کو بھی فالو کرنا چاہیے اور آگے تک جانا چاہیے. ایک اور چیز کو میں یہاں پہ تھوڑا سا آپ سے پوچھنا چاہوں گا, وہ یہ کہ خوف کا جو ماحول ہوتا ہے اس کو ایسے بڑے بڑے جیسے حادثے ہوتے ہیں وہ بھی پیدا کر سکتے ہیں, اور خوف کے ماحول کو میڈیا اور پروپیگنڈا بھی کریٹ کر سکتا ہے. اس معاملے میں آپ کیا بتائیں گے کہ کیا ہمارا رول مثبت رہا ہے اور فردر اس کو کس طرح سے امپروو کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, اس میں دونوں چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں. اگر پانی کا گلاس آدھا خالی ہوتا ہے تو ساتھ اس کے آدھا بڑا بھی ہوتا ہے, تو ہمیں اس طرف بھی دیکھنا چاہیے. ہر چیز کو تنقید کی نگاہ سے نہیں دیکھنا چاہیے. پاکستان سفر کر رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی امید رکھنی چاہیے کہ انشاءاللہ یہ وہ وقت دور نہیں ہے جب پاکستان بہت زیادہ ترقی کرے گا اور بہت زیادہ یہی تو وقتی ایک جھونکا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ گزر جائے گا. اور ہمیں اس کو سفر کرنا ہوگا, ابھی اس کا سامنا کرنا ہوگا.
जितना हम सफर कर चुके हैं वो उससे ज्यादा इंशाल्लाह अब नहीं होगा। अभी देखिए कि बहुत ज्यादा पहले की निस्बत अल्हम्दुलिल्लाह अभी बेहतरी आई है, बेहतरी। आखिरी बात आपसे पूछना चाहूंगा वकार कि आपने बहुत सारे लोगों के साथ काम किया, बहुत सारी फैमिलीज की बेहतरी के लिए भी बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले किया है, उसके लिए तो सबसे पहले मैं आपको सैल्यूट पेश करूंगा। साथ ही साथ ये पूछूंगा कि जो लोग विक्टिम्स बने, आपने हाईलाइट किया कि मीडिया को फॉलो करना चाहिए कि कहीं वो दोबारा वैसी ही रविश पे तो नहीं जा रहे, दोबारा ऐसी डगर तो नहीं पकड़े जो खतरनाक साबित हो सकती है। आपको कहीं ऐसा नजर आया कि ऐसे लोग जो विक्टिम्स बने हैं थोड़ा सा जिसे कहते हैं कि तंग हाली में चले गए, उसके बाद उन्होंने भी ऐसी ही कोई पुरतशद्दुद डगर पकड़ने की कोशिश की हो जिससे आपने उन्हें रोका हो या कुछ? देखिए, मेरा एनजीओ बनाने का मकसद ही यही था कि मैं उन लोगों तक रसाई हो सके, उन बच्चों तक उनको एजुकेशन दी जा सके, ना कि उनको कोई मिसयूज कर सके। और बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हो चुके हैं जिनमें वो मदारिस की तरफ डायरेक्टली, ये थोड़ी कहते हैं आम को कि आए और जैकेट पहने और अटैक कर दें, उनको ले जाया जाता है कि हम इनको एजुकेशन देंगे, मदारिस में पढ़ाएंगे, दीन की तालीम देंगे, और दीन के नाम पर उनको मिसयूज किया जाता है। तो इसीलिए फिर मैंने ये इस चीज का इरादा किया था कि मैं इंशाल्लाह निकलूंगा अवेयरनेस के लिए। और अभी मैं एक तो 2-3 चीजों पे ये काम कर रहा हूँ, विक्टिम्स की लाइफ दिखाता हूँ कि बाद में क्या होता है फैमिलीज के साथ, और उसके साथ साथ रिहेबिलिटेशन के लिए लोगों को कन्विंस करता हूँ कि आप इनकी हेल्प करें, एजुकेशन दें उनको, किसी भी तरह आप सपोर्ट कर सकते हैं, मेडिकली, फाइनेंशियली। ये बहुत एक रियल और इम्पोर्टेंट इशू है जो आपने रेज किया है, जो हमें हमारे उस पे नजर नहीं आता, जैसे ना हमारे पर्दे पे, हमारी स्क्रीन पे काफी छुपा हुआ है। आई थिंक इट्स अ वेरी ग्रेव इशू दैट वी नीड टू सी, और इसको किसी तरीके से हमें देखना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया वकार खालिद, आपसे बात करके बहुत खुशी हुई, और हम दोबारा से रिसेंटली हमने लॉन्च की अपनी एनजीओ स्क्रीन के नाम से, स्क्रीन जी, उसी के प्लेटफॉर्म से हम ये सारा कुछ कर रहे हैं। और बल्कि आपके चैनल की सोच से मैं ये सामने को कहना चाहूंगा कि आए और हमें इस कॉज के लिए हमें ज्वाइन करें, और अपने मशवरे और अपनी सपोर्ट हमारे साथ हों, और उनके बेहतरी के लिए इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया वकार जी, थैंक यू सो मच। तो फहीम साहब, वकार साहब ने जो बातें कही हैं फोरम 93 विद जुनैद अंसारी में, बड़ी ही बसीरत है, फिक्र है, बड़ा इसके अंदर एक अज़्म है और बड़ी पॉजिटिविटी है। जी जी, और ये देखिए बहुत सारे पहलू निकलते हैं। मैं हमारे गेस्ट से भी चाहूंगा कि उनसे वही सवाल उनके सामने रखूं जो अभी वकार के सामने भी हमने रखे। यहाँ पे मैं सर फहीम साहब एक मैं सवाल ऐड करना चाहता हूँ यहाँ पे। चुगताई साहब, मैं आपसे ये सवाल स्पेशली करूंगा क्योंकि आप सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के दायरे के प्रेसिडेंट भी हैं, बड़ा आप इसका क्रिस्टल क्लियर आंसर दे सकते हैं। देखा ही जाता है कि अगर मीडिया गैर जिम्मेदार है और मुल्की हालात में कोई प्रॉब्लम है तो खबर की मतलब सेहत दुरुस्त ना हो, उसको प्रोजेक्ट कर दिया जाए, तो उससे प्रॉब्लम जनरेट होते हैं, उससे मसले पैदा होते हैं। तो क्या ऐसी खबरें हैं कि जिनके अंदर ऐसा मटेरियल हो जो कि मुल्क के वकार के खिलाफ है, सिक्योरिटी के लिए खतरनाक साबित हो सकता है, तो क्या उन खबरों को निकाल देना चाहिए, कुछ कट रखना चाहिए उनके ऊपर? बिल्कुल, तो मेरे नज़दीक ये है कि मुल्क की सलामती या मुल्क या दीन के हवाले से जो हमारा फरीज़ा बनता है, हमें सबसे पहले उसको मद्देनज़र रखना चाहिए, और उसके बाद जो है न्यूज़ की वैल्यू के हवाले से जो है बात करनी चाहिए। और जिम्मेदारी जो है वो मैं समझता हूँ फिर वही बात आती है कि जिम्मेदारी के साथ अपना काम करना चाहिए। जहाँ भी गैर जिम्मेदारी से कोई भी काम किया जाए उसमें हादसे का खतरा होता है। अगर ड्राइवर अपनी गाड़ी सही नहीं चलाएगा तो हादसे का खतरा, और वो सिर्फ खुद को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, दूसरों की जिंदगियों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। इस तरह जर्नलिज्म में जो लोग हैं वो मेरे नजदीक तो अपना एक जिम्मेदारी से काम कर रहे हैं। कहीं जहाँ कहीं कोई गलती मौजूद है, जहाँ कहीं कोई इस तरह का बात मौजूद है, उसके लिए इस्लाह की जरूरत है, और इस्लाह उसी सूरत में हो सकती है जब जो है लोग में जो है सोसाइटी के लोग जो है वो इसमें शामिल हो और वो अपना जो है रोल अदा करें, और वो अपने जो है उनके साथ रवाबत रख के उन लोगों को उसकी गलतियों की निशानदेही करें। ये बिल्कुल बहुत बेहतरीन उन्होंने बात अभी जैसे कि बार बार हाईलाइट कर रहे हैं चुगताई साहब कि किस तरह से सोसाइटी अपना रोल प्ले कर सकती है मीडिया की गलतियों की निशानदेही करने में। अगर एक माइनॉरिटी में वो गलतियां मौजूद हैं
تو ان کی نشاندہی کرنا بہت ضروری ہے اور اس نشاندہی کے ساتھ ساتھ امپروومنٹ کرنی ہے, اس میں بہتری لانا بہت ضروری ہے. جی راؤ صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اب تھوڑی سی ہم پازیٹیو چیز کی بھی بات کریں. زلزلہ آیا آزاد کشمیر میں, پاکستان میں 2005 میں آفات آتی ہیں, سیلاب آتا ہے, تو اس وقت بھی میڈیا بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے, کیا ہے, کر رہا ہے. آپ کیا کہتے ہیں کہ اس پہ آپ کیا روشنی ڈالیں گے, آپ کے تجربات کیا کہتے ہیں قدرتی آفات کے حوالے سے؟ میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے میں چاہوں گا کہ کیونکہ ہم اس وقت پروگرام کر رہے ہیں رول آف میڈیا فار انشورنگ اے پروگریسو اور ترقی یافتہ مملکت اور سوسائٹی بنانے کے لیے. جی, ہم یہ کہ برین اسٹارمنگ سیشن ہے, یہ بہت اچھی, جس میں ہمارے لسنرز بھی ایکسپرٹیز جوائن کر رہے ہیں. جی جی, بہت سارے سوال ہیں اس وقت. جب میں ایک اپنا ویو پوائنٹ ہوتا ہے, اور جب کوئی بندہ کسی ٹاپک پہ کومنٹ کرتا ہے تو اس میں کوئی کسی قسم کا پریجوڈس وغیرہ والی کی بات نہیں ہوتی. صحیح بات, بنیادی طور پہ. اس وقت ہم ایک برین اسٹارمنگ سیشن ہے کہ ہم میڈیا کا جو رول ہے ایک ہیلدی سوسائٹی کے, ہم آئیڈیل رول کی بات کریں, آئیڈیل رول کی, اس کو ڈسکس کریں. میں جیسے بات کی جاتی ہے, بے شمار چیزیں ہیں جس میں ہمارے جرنلسٹوں کو اور اس کے رول کو امپروو کرنے کے لیے ہمیں اس چیز میں ہمیں میرے ساتھ ایک ایکسپرٹی کی حیثیت سے ہی ہمیں اس میں سجیسٹ کرنا چاہیے. بالکل. ہمیں اس وقت جو ہے جو فیکچوئل بات ہے کہ اس پہ ہمیں جرنلسٹوں کو بیسیکلی ہمارے جو ڈسٹرکٹ لیول پہ یا نیشنل لیول پہ تربیت کی ضرورت ہے. کوئی ایسا ارینجمنٹ نہیں ہے, کوئی گائیڈ لائنز موجود, کوئی گائیڈ لائن کوئی نہیں ہے. گائیڈ لائن ٹھیک ہے, اخبارات کی متعلقہ پالیسیز ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. جب میں ایک بات کر رہا ہوں ایز اے ہول کر رہا ہوں, اس میں اٹ ڈزنٹ مین کہ اس کو آپ نیگیٹو پرسپیکٹو میں لیں جی کہ 100% یہ ہے, یہ چیز نہیں ہے. ان جنرل بات کر رہے ہیں. اس میں موسٹلی جو میڈیا کا ہم نے رول, جو اگر اس کا 60% ہے اس وقت جو ہے نا اس کی سوسائٹی یا اپنے رول کے حوالے سے, تو ہم یہ چاہیں گے کہ ہم اسے 100% اس کو انشور کرنے کے لیے, یقینی بنانے کے لیے میڈیا کے لیے کیا سجیشن ہم, کیونکہ راؤ صاحب میں انٹرپٹ کروں گا کہ دیکھیں کہ جو جتنے بلند مقام پہ بیٹھا ہے اس کی ذمہ داری اتنی زیادہ ہو جاتی ہے. یقیناً جس کے پاس 500 کی فوج ہے اس سے 500 کا سوال کیا جائے گا, جس کے پاس 5 لاکھ کی فوج ہے اس سے اس کا سوال کیا جائے گا. ریت کے حوالے سے بھی بات کی جاتی ہے نا. تو میڈیا چونکہ اس وقت پورے پاکستان میں, پوری دنیا میں اوپینین میکنگ میں, اوپینین بریکنگ میں ایک رول ادا کرتا ہے. تو قدرتی آفات کے حوالے سے راؤ صاحب میں آپ کا جواب جاننا چاہوں گا, میڈیا پازیٹیو رول کیا ادا کرتا ہے سیلاب میں, زلزلے میں, دیگر چیزوں میں؟ اس پہ لوگوں کو ڈونیشن چاہیے ہوتی ہے, میڈیا پہ اپیلیں نشر کی جاتی ہیں, مناظر دکھائے جاتے ہیں. ظاہر ہے جی کہ اللہ تعالیٰ, ایک تو سب سے پہلے تو دعا یہی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے آفات سے اس مملکت کو, اس پوری دنیا کو, جہاں پہ انسان, جہاں پہ بھی لوگ بس رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک میڈیا کا کسی بھی ایسی ناگہانی آفت کی صورت میں, نیچرل جو کوئی کیٹاسٹرافی وغیرہ کو ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو ایک ذمہ دار ایک رپورٹنگ کے ساتھ تھرو پرنٹ اور الیکٹرانک فرام لو ٹو باٹم اس کے جو منفی اثرات ہیں ان کو ہائی لائٹ کرے. منفی سے مراد کے اس کا جو نقصانات ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں کہ فلاں جگہ کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے تو اس کو رپورٹ کیا اور اس کے بعد اس کے فالو اپ, جس طرح آپ ایک گیسٹ کو ٹیلی فون پہ لے رہے تھے, جی کہ اس کے بعد فالو اپ سٹوریز بنتی ہیں کہ بھئی ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے جو افیکٹ ہوئے ہیں جی کیا ریکوائرمنٹ. بالکل راؤ صاحب, اس بات کو ہم جاری رکھیں گے. ابھی ایک چھوٹے سے ٹائم چیک کا مرحلہ آ گیا ہے. ٹائم چیک پہ جانے سے پہلے سامعین میں یہاں پہ دوبارہ بتاتا چلوں کہ آج کے اس پروگرام فورم 93 وتھ جنید انصاری میں ہمارے مہمان ہیں الطاف حمید راؤ فرام APP اینڈ محمد رمضان چغتائی, مرکزی صدر ہیں سینٹرل یونین آف جرنلسٹ آزاد کشمیر کے. میڈیا کے کردار کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ ترقی, معاشرے کی ترقی اور ترقی کے عمل میں
जिम्मेदार मीडिया का किरदार क्या होना चाहिए। अगर आप इस हवाले से मीडिया के हवाले से कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो फोरम 93 में आप शामिल हो सकते हैं। फोरम 93 विद जुनैद अंसारी में सवाल भेजने का तरीका, अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाएं, 93 लिखें, स्पेस देकर अपना नाम, जगह और सवाल लिखकर भेज दीजिए 4471 पर। आप SMS करते हुए सवाल के साथ अगर आप कोई टॉपिक भी आपके जहन में आता है, कोई ऐसा मौजू जिस पे आप बात सुनना करना चाहते हैं, आप वो मौजू भी हमें सजेस्ट कर सकते हैं। अगर आप हमें फोन करना चाहते हैं उसका तरीका इंतहाई आसान, 05827927059। हमारा ये प्रोग्राम जारी रहेगा 9:30 बजे तक। अभी चलते हैं टाइम चेक की तरफ। फोरम 93 विद जुनैद अंसारी सुनते रहिएगा। It's 9 p.m. MNCH प्रोग्राम और महकमा सेहत जिला मीरपुर की जानिब से एक अहम पैगाम। हमल के दौरान दौरे पड़ना, शदीद सर दर्द या नजर का धुंधलाना, हाथ या पांव पर सूजन होना और पेट में शदीद दर्द होना खतरनाक अलामात हैं। इसी तरह बच्चे की पैदाइश के दौरान दर्दों का दौरानिया 8 घंटों से ज्यादा होना, खून का ज्यादा बहना और दौरे पड़ना भी खतरनाक अलामात हैं। इन अलामात में से किसी एक के जाहिर होने पर फौरन बड़े अस्पताल से रजू करें। सेहत माँ और बच्चे की जिम्मेदारी हम सबकी। आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं। महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। अवामी मसाइल उनकी निशानदही और हल की जानिब बढ़ने की रवायत बरकरार रखते हुए FM 93 मीरपुर पेश करता है लाइव टॉक विद जुनैद अंसारी। अरबाब इख्तियार से दो टोक बातें, आपकी आवाज, आपका तर्जुमान, नताइज की जानिब अमली पेश करती माहिरीन तालीम, डॉक्टर्स, वुकला, इंजीनियर्स, हुक्मरानों और सियासतदानों को आपके सामने पेश करने का फोरम लाइव टॉक विद जुनैद अंसारी हर इतवार रात 8 से 10 बजे सिर्फ FM 93 मीरपुर से। कोई ताजा अलम न दिखलाए, आने वाली खुशी से डरते हैं लोग। अब मौत से नहीं डरते, लोग अब जिंदगी से डरते हैं। लोगों की बातें सुनने के लिए सुनना मत भूलिएगा लाइव टॉक विद जुनैद अंसारी। वॉच आउट, अब होगा हंगामा। महबूब काकड़वी अब करेंगे आपके फेवरेट रेडियो होस्ट और एक्सपर्ट्स के साथ खुसूसी टॉक शो मीरपुर टुनाइट, और इसमें बात होगी माशरती मसाइल पर और सिक्योरिटी के हालात पर जिनसे आप दो चार हैं, और वो भी लाइव। तो मैं भी कॉल करूं? आप भी कर सकेंगे हमसे ऑन एयर फोन पे बात और SMS भी। तो सुनिए मीरपुर टुनाइट विद महबूब काकड़वी इस सैटरडे शाम 6 बजे सिर्फ FM 93 मीरपुर पे, आपका अपना। UK लर्निंग सेंटर डडियाल मैरिज वीजा की तैयारी का सबसे बड़ा और ब्रिटिश हाई कमीशन से मंजूर शुदा वाहिद इदारा लाया अब आपके लिए खुशखबरी। जी हाँ, अब 18 साल की उम्र के अफराद भी मैरिज वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टेस्ट पास होने की 100% गारंटी के साथ। इसके अलावा स्टूडेंट वीजा कोर्स, शॉर्ट रजिस्टर्ड कंप्यूटर कोर्स और स्पोकन इंग्लिश कोर्स के लिए दाखिले जारी हैं। मेल और फीमेल के अलहदा क्लासरूम, साफ सुथरा माहौल और क्वालिफाइड टीचिंग स्टाफ। एडमिशन के लिए अभी राबिता करें। UK लर्निंग सेंटर, चौधरी अरशद मार्केट, सेरा, थाना रोड, डडियाल, आजाद कश्मीर। फोन 05827465783 and 03475027 लंदन स्टोर गुजर खान की जानिब से अहम ऐलान। हर पासे पै गया शोर, लंदन स्टोर, लंदन स्टोर, घर घर की पसंद लंदन स्टोर के संग। इम्पोर्टेड क्रॉकरी, स्टील के बर्तन, वॉशिंग मशीनें, टीवी, गैस के चूल्हे, पंखे और गैस के तंदूर। शादी के सामान की खरीदारी पर लंदन स्टोर गुजरहान की तरफ से प्रेशर कुकर का तोहफा। घरेलू इस्तेमाल की अशिया की तमाम तर खरीदारी के लिए गुजरहान में बर्तनों की मशहूर दुकान का नाम याद रखें, लंदन स्टोर, कसाई गली, गुजरहान। चीफ एग्जीक्यूटिव हाजा अकरम एंड सन्स। फोन नंबर 0300950271।
टीवी मीरपुर लाया आपके लिए नए दिलचस्प और मुनफरिद प्रोग्राम। अब आप बात कर सकते हैं अपने फेवरेट एंकर्स, आरजेस और यूके पाकिस्तान की अहम हस्तियों से उन मौज़ूआत पे जो सिर्फ आपके तसव्वुर में थे। फोरम 93 विद जुनेद अंसारी, जहां आपके इलाके की नुमायां हस्तियों से होगी जुनेद अंसारी और आप सबकी बातचीत, और वो देंगे आपके सवालों के जवाब। मीरपुर टुनाइट में आप सुनेंगे महबूब काकड़वी को। गुफ्तगू का मौजू होंगे वो माशरती मसाइल और सिक्योरिटी के हालात जिनसे आप दो चार हैं। साथ देंगी उनका आपके पसंदीदा आरजेस और एक्सपर्ट्स। इसके अलावा आप सुनेंगे आफात और तशद्दुद के मुतासरा अफराद की कहानियाँ। मिलेगा आपको एक नया जज्बा उनकी लगन देख के। दीगर नए मजेदार प्रोग्राम्स और यूके में बसने वाले बहन भाइयों के इंटरव्यूज के लिए सुनते रहिए FM 93 मीरपुर, आपका अपना। जी सामीन, वेलकम बैक। फोरम 93 विद जुनेद अंसारी। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। हमारे मेहमान, मोअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब अल्ताफ हमीद राव फ्रॉम एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। इसी तरह मोहम्मद रमजान चुगताई फ्रॉम रोजनामा खबरें और मरकजी सदर हैं ये सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट्स आजाद कश्मीर के। इनसे आप कोई भी सवाल करना चाहते हैं तो आज के टॉपिक के हवाले से मैं टॉपिक को रिपीट कर दूं। आज का जो टॉपिक है, आज का जो मौजू है वो है कि एक जिम्मेदार मीडिया एक मुआशरे की तरक्की में क्या किरदार अदा कर सकता है। इस हवाले से कोई भी सवाल आपके जहन में है या कोई टॉपिक जो कि आप चाहते हैं फोरम 93 विद जुनेद अंसारी में आने वाले जो हफ्ते हैं उनमें हम शामिल करें, आप वो हमें सजेस्ट कर सकते हैं। उसका तरीका इंतहाई आसान है। आप अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाएं, 93 लिखें, स्पेस देकर अपना नाम, जगह और सवाल लिखकर भेज दें 4471 पर। फोन करना चाहते हैं तो उसका तरीका भी बहुत आसान, 05827 मीरपुर का कोड एंड 927059 हमारा नंबर। इस पे आप फोन करके प्रोग्राम में भी शामिल हो सकते हैं लाइव और आप अपना सवाल नोट भी करवा सकते हैं। फहीम, चंद एक सवालात हैं, मैं चाहता हूं कि उन सवालात को पहले हम शामिल कर लें जो कि SMS के जरिए दुनिया जहान से लोग हमें कर रहे हैं। यहाँ पे जी आसम हमीद हैं सेक्टर B4 मीरपुर से। इन्होंने दो सवालात किए हैं आप दो मेहमानों से। इन्होंने मेंशन किया है कि पहली बात ये, क्वेश्चन नंबर 1 ये है कि मोस्टली जो जर्नलिस्ट या रिपोर्टर हैं ये कहते हैं कि अंडर मैट्रिक होते हैं, तो क्या सीनियर लोग, आप बड़े लोग जो हैं, इस बारे में कोई पॉलिसी आप लोगों को तय नहीं करनी चाहिए? और दूसरी बात उन्होंने ये कही है कि मीडिया ओपिनियन बनाता भी है, बिगाड़ता भी है, माइंड सेट करता है। तो क्या मीडिया में फॉर्मल एजुकेटेड लोगों की बजाय वेरी वेल एजुकेटेड मोटिवेटेड लोग नहीं होने चाहिए? क्योंकि आप सीनियर लोग हैं, आप ही इस चीज को तय करेंगे, तो आपकी क्या राय है इस बारे में? चौथाई साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा आप क्या कहते हैं? इसमें मेरा ये जवाब है कि जाहिर है किसी भी काम के लिए उस प्रोफेशन में उस पे अबूर होना जो है बंदे को ज़रूर, मैं समझता हूँ कि मीडिया के अंदर अगर कोई बंदा अच्छी न्यूज़ नहीं लिख सकता या अच्छा जो है वो अदारिया कॉलम लिखने की अहलियत नहीं रखता, तो मैं समझता हूँ कि वो मिसफिट है, और जो मिसफिट होता है वो खुद ब खुद उस फील्ड से आउट हो जाता है, फील्ड से खुद ही आउट कर देती है, फील्ड से खुद ब खुद आउट हो जाता है, और वो कभी भी शख्स, ऐसा शख्स जो है वो अच्छा साफी नहीं बन सकता, ना ही करा सकता है, ना ही उसको माशरा पसंद करेगा। इसके लिए एजुकेशन के हवाले से तो मैं समझता हूँ कि जब तक एजुकेशन ना हो किसी भी फील्ड में जो है वो इंसान वो अपनी आगे नहीं बढ़ सकता। तो मैं समझता हूँ कि मैट्रिक की तो उन्होंने कहा, लेकिन मैं समझता हूँ कि यहाँ जर्नलिज्म में जो MA जो है वो बंदे को होना चाहिए जो फील्ड में बाहर है। और आने वाले वक्त में मैं समझता हूँ कि शायद अगर जो मैट्रिक या अंडर मैट्रिक या FA और BA का कंसेप्ट खत्म हो जाएगा, इसमें जिस तरह तेजी से जो है मीडिया की तरफ लोग जा रहे हैं या मीडिया तरक्की की तरफ जा रहा है, तो इसमें तो ज़ाहिर एजुकेशन के हवाले से इस तरह के जो है कम पढ़े लिखे लोग जो हैं वो खुद ब खुद ही आउट हो जाएंगे जी। ये लेकिन एक बात ये है कि मैं समझता हूँ कि अगर मुझे यहाँ पे मौका मिल गया है किसी अखबार के लिए काम करने का, शायद मुझसे बेहतर हजारों लोग होंगे माशरे के अंदर जो मुझसे बेहतर काम करने की अहलियत या रखते हैं, लेकिन वो अपने घरों में बैठ जाते हैं, वो अपना रोल अदा नहीं करते। उनको चाहिए कि वो सोसाइटी के अंदर अपना रोल अदा करें।
जी वो जो है मीडिया के अंदर या जहाँ भी उनका कोई जो है काम करता है, एक मतलब सियासतदान है, वो बहुत शायद उससे बहुत पढ़ा लिखा या बहुत बेहतर दिमाग ज़हन रखने वाला बंदा जो है उसी मोहल्ले में मौजूद हो, उसी एरिया में मौजूद हो, उसको मौका ना मिले, लेकिन जब वो बंदा फील्ड में आएगा तो आस्ता आस्ता वो अपनी जगह बना लेगा। यहाँ पे राव साहब अगला क्वेश्चन मैं चाहता हूँ मैं आपसे करूं, ये कुदसिया हैं झेलम से, ये कहती हैं जी कि मीडिया के हवाले से मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि यहाँ पे हमारे रेलवे स्टेशन पर 2 माह से बिजली नहीं है, तो क्या मीडिया को ये बात उछालनी नहीं चाहिए कि लोगों को बिजली नहीं मिल रही है? ये इसका जवाब लेने से पहले हम एक लाइव कॉलर को ऑन एयर लेते हैं। जी लाइव कॉलर जी हमारे साथ फोरम 93 में इस वक्त लाइव कॉलर हैं। जी आपका नाम? जी मेरा नाम अहमद है। जी फोरम 93 विद जुनैद अंसारी में क्या क्वेश्चन करना चाहते हैं अहमद? कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मीरपुर से बोल रहा हूँ। जी मैं कहना चाहता हूँ कि मीडिया को जो आज़ादी दी गई है उसकी वजह से वो हमारी पर्सनल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इंटरफेरेंस मीडिया की जो है वो हो रही है, और मैं इसकी बजाय मीडिया को चाहिए कि वो पॉजिटिव एस्पेक्ट जो हैं उनको सामने लाए। जी तो पॉजिटिव इम्पैक्ट्स। जी थैंक यू वेरी मच। जी क्या कहते हैं जी आप इस हवाले से? जी राव साहब आप जवाब दें। पॉजिटिव इफेक्ट्स की बात की उन्होंने की है कि पॉजिटिव इम्पैक्ट को इफेक्ट्स को मीडिया को कैसे लाना चाहिए आगे, कि जो मुस्बत बातें हैं माशरे की उनको हाईलाइट करना चाहिए ज्यादा, बजाय इसके कि बहुत सारी के मनफी बातों को, छोटी छोटी मनफी बातों को। यकीनन ये तो एक नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, अंडरस्टूड बात है, अंडरस्टूड है उसको, और मीडिया रोल प्ले करता है पॉजिटिव चीजों को भी हाईलाइट करना, लेकिन उसमें एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरा ख्याल है जिस तरह आपने एक पहला क्वेश्चन किया था, अपना अपना व्यू पॉइंट होता है, और मेरा ख्याल है लार्जर इंटरेस्ट ऑफ हमारे जो वैल्यूड लिसनर्स हैं इन्होंने एक जिक्र किया था कि एजुकेशन, नो डाउट कि एजुकेशन एक बेसिक इसकी रिक्वायरमेंट है किसी भी शोबे में, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, चाहे वो सियासत हो, एजुकेशन हर जगह हर शोबे में उसकी जरूरत। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जर्नलिज्म जो है ये एक गॉड गिफ्टेड टैलेंट से हर शख्स जो है ना मुस्तफीज होता है, जो वो लैंड कर जाता है जहाँ पे खुदा ताला ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ पे वो उसके टैलेंट की बुनियाद पे जो उसका जिसका जैसा टैलेंट हो वहाँ पे वो लैंड करता है। जी जर्नलिज्म में भी यही चीज है, एजुकेशन बड़ी जरूरी है, लेकिन कहते हैं ना कि एक्सपीरियंस मेक्स अ मैन परफेक्ट। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि जर्नलिज्म में बहुत हमारे एक्सपीरियंस के साथ जो जिन लोगों ने राइज किया, बड़े बड़े नाम कमाए, वो माजी में को जर्नलिज्म के को मास्टर या वो पीएचडी नहीं थे, ठीक है ना जी, वो उनकी एक अटैचमेंट और वो जो उनकी खुदादाना सलाहियत थी, जो उनका टैलेंट था, उसको उन्होंने उसको अपने सलाहियतों की शक्ल में, और वो एक बड़े कामयाब अदीब और सहाफ़ी एमर्ज हुए। और मैं समझता हूँ कि इसमें भी साथ साथ ये है कि मेहनत और उसमें लगन और उसका नॉलेज वो बड़ी जरूरी है। यहाँ पे मैं 2-3 मैसेजेस शामिल कर लूँ, सिर्फ चंद एक तदावीज़ आई हैं जो हमने यहाँ पे अनाउंस किया है। मोहम्मद शहजाद कश्मीरी हैं चनौची पखनौर से, कह रहे हैं आपका प्रोग्राम जी बहुत अच्छा है जी, थैंक यू वेरी मच सर, आप कभी तहरीक आज़ादी कश्मीर के टॉपिक पर प्रोग्राम रखें। जी बिल्कुल, आपकी तजवीज़ हम तक पहुँच गई। यहाँ पे कुदसिया ने जो सवाल जेलम से किया था, वो 2 माह से उनके वहाँ बिजली नहीं है, तो इस तरह के जो सोशल इशूज हैं जिन पे आवाम डिस्टर्ब हो रही होती है, क्या मीडिया को उस पर बात करनी चाहिए? बिल्कुल, ये जो है उनका सवाल है। मैं समझता हूँ कि अगर जहाँ 2 माह से बिजली बंद है और वहाँ मीडिया मौजूद है, तो अगर आज तक ये जो है खबर हाईलाइट नहीं हुई कहीं, तो ये बड़े अफसोस की बात है। मीडिया का काम ही यही है कि वो ऐसी बातों को हाईलाइट करे और लोगों की जो मुश्किलात है उनको हुकूमत के सामने लाए। उसको मुश्किलात को खत्म करना हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। ये मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चन दोनों हमारे स्टीम्ड गेस्ट से पूछना चाहूंगा कि जर्नलिज्म के हवाले से जो बुनियादी बात बताई जाती है कि जो सच है जैसा है उसको वैसा पेश किया जाए, कहीं कहीं आपको नहीं लगता कि एक बड़ी इसे कहते हैं ना सॉफ्ट फाइन लाइन होती है इसके बीच में कि आप सच को बयान कर रहे हैं या आप बुराई को प्रमोट कर रहे हैं?
کہیں کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ یہ باؤنڈری اکثر کراس کر دی جاتی ہے, اور اسپیشلی ایسے ملک میں یا ایسے معاشرے میں جہاں پہ سیکیورٹی کے حالات ویسے ہی ڈاواڈول رہتے ہیں, ایک ولنریبلٹی کی ایک سچویشن رہتی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں خود سے ذمہ داری کے ساتھ کوئی کردار ادا کرنا چاہیے, یا پبلک کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہ جو بات سن رہے ہیں اس کو سمجھنے کے لیے ایک بہتر سوچ اختیار کریں؟ دیکھیں جی راؤ صاحب, جی محترم فہیم صاحب, گزارش یہ ہے کہ سچائی کو ہم نے ہائی لائٹ کرنا ہے کسی ایشو پہ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھنا ہے, اثرات جس میں مورالٹیز, اخلاقیات, مذہب, جی ہمارا جو ریلیجس ہماری جو ٹیچنگز ہیں اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم سچائی کو بیان کرتے کرتے سچائی کو اس طرح ہائی لائٹ کر دیں کہ وہ ایک امورلٹی کا اور اس میں 10 اور برائیاں جو ہے نا اس سے پرموٹ ہوں. جی اس طریقے سے تو یہی ہے کہ ایک سیزنڈ اور ایک کامیاب اور ایک تجربہ کار صحافی کی یہ رسپانسبلٹی ہوگی کہ وہ سچائی کو اپنے بڑے مثبت اور اخلاقیات اور دیگر تمام اس جو پیرامیٹرز ہیں اس پہ رہتے ہوئے میسج بھی اپنا کنوے کر دے, اور اس کا سوسائٹی پہ یا کنسرن بندے پہ یا اس پہ کوئی اثر کوئی چیز نہ پڑے. راؤ صاحب کہہ رہے ہیں کہ خود سے ایک ذمہ داری ہونی چاہیے مورالٹی کے ساتھ. آپ کیا کہیں گے کہ کیا پبلک کی بھی کوئی رسپانسبلٹی اس میں بنتی ہے, اور کس طرح سے اس کو پبلک جو ہے وہ رسپونڈ کر سکتی ہے؟ اس میں میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ معاشرے کے اندر جب میڈیا جو کام کر رہا ہے, ٹی وی چینلز 24 آور کام کرتے ہیں, اور ریڈیو بھی اسی طرح, اور اخبارات بھی, اگر 24 آور میں کہیں جو ہے وہ 3 منٹ کی یا 5 منٹ کی کوئی ایک غلط خبر یا ایک غلط جو ہے میسج کہیں جو نشر ہو جاتا ہے, تو 24 آور کا کام بھی دیکھنا چاہیے. ایک اخبار اگر اس میں 300 یا 400 خبریں ہوتی ہیں, ان 400 خبروں میں سے اگر 2-4 خبریں غلط آ جاتی ہیں, کوئی اس میں کوئی ایسا آ جاتا ہے, تو اس میں پورا اخبار تو غلط نہیں ہوگا اور پورا میڈیا تو غلط نہیں ہوگا. اس میں یہ ہے کہ لوگ جو ہیں, لوگ بہترین جج ہیں, جی لوگ بہترین فیصلہ کرتے ہیں. جو بھی جن لوگوں نے پاکستان کے اندر ٹی وی چینلز کے اندر بیٹھ کے کہیں بڑی باتیں کی, غلط باتیں کی, لوگوں نے اس کو غلط کہا ہے, لیکن لوگ اس کو شیئر نہیں کرتے. میں سمجھتا ہوں کہ لوگ اپنا نقطہ نظر اس پہ نہیں لے کے آتے. لوگوں کو چاہیے کہ وہ غلط بات کرنے والے کی نشاندہی کریں, ہم اس کے طریقے آپ سے جاننا چاہیں گے. رمضان چغتائی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ فورم 93 ود جنید انصاری میں ایک لائیو کالر ہیں. جی ویلکم, آپ کا نام؟ سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, آپ کا نام؟ میں سر حکمت خان بول رہا ہوں راولپنڈی سے. جی حکمت صاحب, کیا کوشچن ہے آپ کا؟ سر میرا یہ کوشچن ہے کہ جو آج کل میڈیا ہے, جی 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 وہ اویئرنیس تو کافی پھیلا رہا ہے ہمارے ہاں, کافی چینج آیا ہے, اویئرنیس تو کافی پھیلا رہا ہے, لیکن اس کی وجہ سے سب سے جو نیگیٹو پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارا جو نیشنل ایٹیٹیوڈ ہے وہ بہت چینج ہو رہا ہے. مطلب اس میں کیا آپ سمجھتے ہیں, کیا آ رہا ہے اس کے اندر؟ اس میں آپ دیکھیں تو جو میڈیا ہے وہ اویئرنیس پھیلانے کے ساتھ ساتھ جو زیادہ تر آپ کا 60-70% ہے وہ ایک طرح کی سنسنی کریٹ کرتا ہے بہت ہی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ. جی تو کوشچن کیا ہے آپ کا؟ نہیں تو اس کی وجہ سے میں صرف کوشچن یہی ہے کہ جو اس کے بارے میں کیا چینج ہونا چاہیے کہ جو ہماری نیگیٹو تھنکنگ ہے, کیونکہ میں یونیورسٹی لیول پر پڑھاتا بھی ہوں, تو اس میں جو میں دیکھتا ہوں کہ ہماری جو یوتھ ہے نا اس کے اندر نیگیٹو تھنکنگ آ رہی ہے بہت زیادہ میڈیا کی وجہ سے. جی حکمت خان صاحب, وہ ہم کیسے چینج کر سکتے ہیں کہ اسپیشلی وہ ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے جس کی وجہ سے آپ کو بتائیے کہ قوموں کی زندگی میں جو بلڈنگ میں پازیٹیو ایٹیٹیوڈ یا پیشنس بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. جی حکمت خان صاحب بہت شکریہ سوال کرنے کا. ہم اپنے ماہرین سے پوچھتے ہیں. جی چغتائی صاحب, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ وہ جو کہہ رہے ہیں حکمت خان صاحب پنڈی سے سن رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میڈیا سنسنی خیزی نیگیٹو رویے, اس کو اوور کم کیسے کر سکتے ہیں؟ میڈیا جو کام کر رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ لوگ جو اس میں بری بات جس کو سمجھتے ہیں, جو بات لوگوں کو بری لگتی ہے, اس کو جو ہے وہ قبول نہ کریں, ایکسیپٹ نہ کریں, اس کو چھوڑ دیں.
اور پازیٹیو کی طرف جائیں, وہ اپنا جو ہے اپنا ایک جو ہے جو ان کو سمجھتے ہیں کہ جو درست بات ہے وہ قدم اٹھائیں. اگر میڈیا پہ ایک کوئی غلط میں سمجھتا ہوں کہ نیوز یا غلط کوئی ترغیب دی جا رہی ہے, جیسے کہ ایک سگریٹ پینا جو ہے ایک اشتہار کسی زمانے میں چلتا تھا, سگریٹ کا اشتہار چلتا تھا, آج سگریٹ بند کرنے کے اشتہار جو ہیں وہ چلتے ہیں, لیکن کیا وہ لوگ دیکھ کے اس کو سگریٹ پینا چھوڑ رہے ہیں؟ لوگوں کو چاہیے کہ اگر سگریٹ پینا صحت کے لیے مضر ہے تو سگریٹ پینا چھوڑ دیں. اور لوگوں کو یہ سمجھنا بھی چاہیے, پبلک کو جب وہ ویو پوائنٹس میرے خیال ہے دیکھتے ہیں, اس پہ بھی میں چاہوں گا آپ کامنٹ کیجئے کہ جو لوگ اپنے سے کہتے ہیں نا کہ ایکسٹریم ویوز کہہ لیں, پرتشدد حالات کے, کیونکہ ہم اس کانٹیکسٹ میں آج گفتگو کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ صدارتی صاحب نے بھی اسی حوالے سے بھی بات کی اور وقار سے بھی ہم نے بات کی کہ جو بھی اپنی سوچ میں تشدد لے کر آتا ہے وہ بیسیکلی ویک آرگیومنٹس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. جو لوگ جرنلزم میں یا اوپینین میکرز اور اوپینین لیڈرز میں ایسے لوگ موجود ہیں جن کے پاس آتھینٹک نالجبل سوچ ہوگی, وہ یقیناً ایکسٹریم پوائنٹ آف ویو کی طرف جانے سے گریز کریں گے. یہ لوگوں کو بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ نہیں؟ لوگوں کو بالکل اس بات پہ جو ہے نا سمجھنا چاہیے کہ اگر ایک شخص کوئی ان کو جو ہے وہ غلط کی طرف ابھار رہا ہے, کسی روڈ بلاک کرنے کی طرف ابھار رہا ہے, کسی گراؤ جلاؤ کی طرف ابھار رہا ہے, یا سوچ میں کرپشن پیدا کر رہا ہے, کس قسم کے کبھی کوئی غلط جو ہے ایک دم, تو لوگوں کو اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. جی, ہمارے لائیو آڈینس ہیں, میں چاہتا ہوں کہ فورم 93 ود جنید انصاری میں جو ہمارے پاس یہاں پہ لائیو آڈینس ہے ان کو شامل کیا جائے, ان کے کامنٹس لے لیے جائیں, اور اگر ان کا کوئی کوشچن بھی ہے. جی السلام علیکم, میں حسین حیدر ہوں. اور جنید صاحب, سب سے پہلے تو میں ایک چھوٹی سی بات پہ کمنٹ کرنا چاہوں گا. وقار سے میں ایگری کروں گا کہ وقار نے جیسے کہ بات کی کہ آدھا گلاس بھرا ہوا ہے اور آدھا گلاس خالی ہے. آج ہم لوگ کرٹیسزم تو کر رہے ہیں, چاہے وہ جیسے کہ رمضان چغتائی صاحب نے امیچورٹی کی بات کی, میڈیا میں بہت امیچورٹی ہے اور امبیلنس بھی ہے, ذاتیات ہے, سنسنی خیزی ہے, بہت کچھ ہے, سب کچھ ہم مانتے ہیں. لیکن شاید یہاں پر ایک چیز میں پازیٹیو یہ دیکھتا ہوں کہ اگر آج سے 10 سال پہلے کی ایگزامپل لی جائے تو ہم لوگ دیکھتے تھے کہ ہمارے گاؤں ایریا میں بالکل بھی اویئرنیس نہیں تھی. آج یہ میڈیا کی وجہ سے ہے کہ آج اگر سٹی میں اگر چھوٹا سا ایونٹ ہوتا ہے, چاہے وہ کسی پاکستان کے کسی کونے میں بھی ہوتا ہے, تو وہ ہر جگہ پہ تقریباً وہ پہنچ جاتا ہے. ابھی جو میرا کوشچن یہ ہے کہ رمضان چغتائی صاحب نے بات کی کہ میڈیا وہ کرے, وہ چینل وہ کرے جو کہ اسے اچھا لگتا ہے. یہاں پہ اے پی پی سے ریلیٹڈ جہاں پر ہمارے ساتھ الطاف حمید راؤ صاحب موجود ہیں, میں ان سے یہ کوشچن کروں گا کہ پالیسیز کون بنائے گا, آخر ان کا تعین کون کرے گا, ان کا احتساب آخر کرے گا کون؟ گائیڈ لائنز اور پالیسیز بالکل, اور یہ بالکل اے پی پی سے ریلیٹڈ ہے اور انہوں نے اس پہ کیا کام کیا, اس والے سے پوچھنا چاہوں گا. کوشچن یا کامنٹ لے لیتے ہیں. تنویر چوہان میرا نام ہے, اور الطاف حمید راؤ اور رمضان چغتائی صاحب بڑے ایکسپرٹ قسم کے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ان سے میرا یہ کوشچن ہے کہ بعض اوقات میڈیا اپنے مفادات کے لیے اپنی جو اصل ڈائریکشن ہے اس سے ہٹ جاتا ہے, اور بعض لوگ اس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں. کیا کوئی ایسا نظام ہے چیک اینڈ بیلنس کا کہ ان لوگوں کی حوصلہ شکنی کی جائے جو میڈیا کو اپنے مفادات کے لیے بہت اچھا سوال ہے, وہی کوشچن اس کانٹیکسٹ میں آ جاتا ہے. جی رخسار احمد میرا نام ہے. میڈیا ویسے تو بڑا ایک پازیٹیو رول پلے کر رہا ہے, اس سے کسی کو انکار نہیں ہے. تو ایک جیسے رمضان چغتائی صاحب نے کہا کہ بعض جگہوں پہ میڈیا نہیں پہنچ پاتا, لوگوں کو بتانا چاہیے کہ یہ خرابی ہے یا جہاں پہ مسائل ہیں وہ بھی بتانا چاہیے. ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہم سب جانتے ہوئے ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ جو ہماری اس میڈیا میں کچھ لوگ اس طرح آ رہے ہیں, ان میں اس طرح کی کچھ کمی ہے, یا کچھ لوگ ہیں جو وہ اپنے ذات کو بچانے کے لیے یا پروجیکشن کے لیے کسی بھی مطلب ڈیفینڈنگ پوزیشن پہ آ رہے ہیں, یا پھر ایجوکیشن کے حوالے سے وہ کام میں پتہ ہونے کے باوجود انہیں روکا کیوں نہیں جاتا, اس پہ کون کام کرے گا؟ جی یہ تینوں جی سوال ایک ہی طرح کے ہیں. پہلا کویسچن بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ کرے گا کون؟ اس میں میں گزارش کروں گا کہ بہت اچھا کویسچن ہے. جو ریسپانسیبل اور جو میجر آرگنائزیشنز ہیں میڈیا کی, وہ ایک اس کا پالیسیز اپنی وہ فارمولیٹ کرتے ہیں, اور اسی کو وہ پھر ان لیٹر اینڈ اسپرٹ جو ہے وہ آبزرو کرتے ہیں. ان بلیک اینڈ وائٹ یہ چیزیں موجود ہیں. ہاں جی, یہ بالکل موجود ہوتی ہیں, اور اس میں بات وہی آ جاتی ہے کہ وہ اس کی کوالٹی کی, اور اس میں پالیسیز چاہے انڈیپینڈنٹ میڈیا ہے پرائیویٹ سیکٹر میں یا سرکاری شعبے میں, اس کا باقاعدہ اس کے جو وہاں پہ ایکسپرٹس بیٹھے ہوتے ہیں. الحمدللہ اس وقت بہت بڑی میجر آرگنائزیشنز ہیں میڈیا کی پرائیویٹ سیکٹر میں بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ فلورش ہوا ہے وہ کچھ
पॉलिसीज और किसी प्रोग्राम के मुताबिक वो लोग वो चलते हैं। तो जहाँ पे ज़रा थोड़ी सी इसमें जिस तरह हमारे लिसनर से भी अपनी मुख्तलिफ हवाले से कमेंट्स किए हैं, तो उसमें जो लूप होल्स अभी भी हैं, तो मैं समझता हूँ कि लोगों की जो फीडबैक है, लोगों को इस हवाले से वो ज्वाइन करना चाहिए। मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस को अगर कोई ऐसी चीज़ जिस तरह हमारे ये प्रोग्राम में फीडबैक आ रही है, यही चीज़ें जो है अगर वो देखते हैं, टीवी पे देखते हैं या अखबार में कोई चीज़ देखते हैं कि ये चीज़ गलत है या इसका एक नेगेटिव मनफी यहाँ इसके असरात मुरतब हो रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि 2-4 लाइनें लिख के, आजकल तो ग्लोबल विलेज है, नेट पे हर मेरा ख्याल है शख्स की एक्सेस होती है, ना हो लिख के जो है ना वो मुतलका भेजे, तो वो एक सोर्स ऑफ सजेशंस जो है वो उसको मजीद उसको इसकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सकते हैं। जी, अल्ताफ हमीद राव साहब, बहुत जबरदस्त कंक्लूड किया आपने। मोहम्मद रमजान चुगताई साहब, आप मरकजी सदर हैं सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट आज़ाद कश्मीर के, आप क्या कंक्लूड करते हैं? इसमें मेरा जो नुक्ता नजर है ये है कि मुल्क के अंदर एक कानून मौजूद है, एक अखबार के डिक्लेरेशन के लिए एक प्रोसेस मौजूद है और एक शराइत उसके तहत डिक्लेरेशन दिया जाता है। उसके बाद फिर मीडिया के हवाले से कानून मौजूद है कि किसी गलत खबर की इशाअत के लिए लोग उसको कोर्ट कर सकते हैं, कोर्ट में ले जा सकते हैं। बहुत सारे मामलात हैं, अगर लोग इसमें लोग शामिल हों, लोग उसको किसी गलत को गलत समझें, गलत को गलत कहें, तो बात बन सकती है। मुल्क के अंदर जो है जैसे कि मीडिया की जो सूरत इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की मैं कहता हूँ कि अगर जो सूरत 4 या 5 साल पहले थी वो आज नहीं है। आज कुछ बातें उन्होंने आपस में तय कर ली हैं कि यहाँ तक हमने अगर कहीं कोई बम धमाका हो तो उसकी लाशों की जो है वो फुटेज नहीं चलाते, या उसकी जो वो पहले जिस तरह था लाइन और ज़ाब्ता अखलाक वो मरतब हो चुका है। एक बात आपने पूछी थी कि मीडिया ज़लज़ला और आफत के जो कुदरती आफात के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि अगर 5 अक्टूबर जो 8 अक्टूबर 2005 को जो ज़लज़ला आया था, उसमें अगर पाकिस्तान के अंदर ये हमारा मीडिया न होता, ये टीवी चैनल्स न होते, तो दुनिया को कोई खबर ना होती और हमारे ये 80,000 90,000 लोग मर गए थे और जो हजारों की तादाद में मलबे में दबे हुए थे। जी हाँ, और उसके बाद दुनिया ने 400 अरब रुपए का आपको बिल्कुल ये है कि लोग दुनिया को जो है वो पता चला और दुनिया ने वहां से इंटरनेशनल डोनर एजेंसियां भी आई और लोगों को कहीं रोज बाद जो है वो मलबे से निकाला, जिंदा रेस्क्यू किया गया। जी, इसमें मीडिया का जहाँ पे पॉजिटिव वो रोल है, दीगर माशरे के अंदर जो माशरती मसाइल हैं हमारे, जो हमारे रोजमर्रा के मसाइल हैं जिसमें लोगों को एजुकेट करने की जरूरत है, जी, उसमें मीडिया बड़ा रोल अदा कर रहा है और कर सकता है। जी, लेकिन फिर मैं बात वही करूंगा कि लोग जो हैं वो अपनी राय से जो है वो शरीक करें। फहीम, मैं चाहूंगा अब आप इस चीज को क्या कहते हैं, आप इसमें क्या कमेंट करते हैं? बहुत ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन हमारे गेस्ट ने भी की, हमारे पार्टिसिपेंट्स ने भी की, और मुझे जो आज थोड़ा सा जुनैद सीखने को मिला है वो ये है कि मीडिया की जो स्ट्रेंथ है उसमें उम्मीद को फैलाने में और मायूसी को फैलाने में, दोनों में एक बहुत गहरा किरदार अदा कर सकती है। और सोसाइटी में जैसे चुगताई साहब ने भी बार बार कहा कि हमारी पब्लिक को, हमारे लोगों को एहसास जिम्मेदारी अगर होगा तो वही चीज़ मीडिया में भी रिफ्लेक्ट होगी और मीडिया खुद भी अवेयर करने में लोगों को और एजुकेट करने में एक बहुत गहरा किरदार अदा कर सकता है। एक चीज़ यहाँ पे बहुत ज़रूरी है मेंशन करनी, जो वकार खालिद ने भी मेंशन की, वो ये कि और साथ ही जो एक्स प्राइम मिनिस्टर थे सदारती उन्होंने भी मेंशन की कि किस तरह से बगैर जाने मीडिया गलती से एक फाइन लाइन, एक बॉर्डर क्रॉस करके मोरालिटी के ग्राउंड से हट के तशद्दुद को, नफरत को, इंतहा पसंदी को प्रमोट कर सकता है, और कैसे अगर वो एहसास कर ले तो अपना किरदार अदा कर सकता है अब दूसरे लोगों को, जो लोग मुतासरीन हैं इस सारे मामले में, उनको बचाने में एक
बड़ा गहरा किरदार अदा कर सकता है कि आइंदा ऐसा ना हो कि कोई और लोग उन्हें ले जाके अपने ही मकासद के लिए इस्तेमाल मिसयूज करें। तो एक बहुत पॉजिटिव रोल है जो प्ले कर सकता है इन जैसे प्रोग्रेसिव सोसाइटी हमारा आज का टॉपिक है ना, तरक्की पसंद माशरा। तरक्की पसंद माशरे में मेरा ख्याल है ये बहुत जरूरी है कि माशरे के अंदर स्टेबिलिटी और एक टॉलरेंस का जो बर्दाश्त हो, सब्र हो, पेशेंस हो, एब्जॉर्प्शन हो, वो होंगी, ये चीजें तो आगे बढ़ेंगी। इसी तरह से मीडिया के किरदार के हवाले से भी हमें बर्दाश्त और सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। बहुत जल्दी जजमेंट्स तक नहीं पहुंच जाने चाहिए कि तमाम जर्नलिस्ट जो हैं वो इसी किरदार को अदा कर रहे हैं। ये बहुत ज्यादा आजकल देखने में मिल रहा है। राइटली पुट बाय चौथाई साहब के हमें देखना चाहिए कि कौन वो लोग हैं जो इस तरह का किरदार अदा कर रहे हैं, उनसे इनकार करना और उनकी निशानदेही करना और उनको ऐसी डायरेक्शन नहीं देना बहुत जरूरी है कि एक पुरअमन, टॉलरेंट और प्रोग्रेसिव माशरे की तश्कील हो सके। जी सामीन, आज का प्रोग्राम आपने सुना। मीडिया एक तरक्की के अमल में क्या किरदार अदा कर सकता है, प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ ले जाने में जिम्मेदारी के साथ मीडिया कैसे चल सकता है, इस हवाले से मोहम्मद रमजान चुगताई, मरकजी सदर सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट आजाद कश्मीर, उन्होंने बात की। अल्ताफ हमीद राव जो कि एपीपी के यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने बात की। सरदार अतीक अहमद खान, साबिक वजीर आजम आजाद कश्मीर, उन्होंने बात की। और बहुत सारे कॉलर्स, वकार ने हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया। उसके रिजल्ट अगर निकालते हैं सामीन, तो देख लें कि जिम्मेदारी और गैर जिम्मेदारी, इनके दरमियान एक नाजुक सी लकीर होती है जो इन्हें अलहदा करती है। और ये जो दोनों कैफियत हैं, चाहे जिम्मेदारी कह लें चाहे गैर जिम्मेदारी, इनके नताइज बहुत मुख्तलिफ होते हैं। हमारा सबक तो दरअसल ये था, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, कि हमारा काम तो कुछ नहीं माँ सिवा रोशन बात को पहुंचा देने के। सोचिए कि हम क्या कर रहे हैं, जिंदगी कैसे गुजार रहे हैं और कैसे गुजारनी चाहिए। पूरा माशरा और मीडिया इनका चोली दामन का साथ है और दोनों एक दूसरे को दुरुस्त कर सकते हैं। आखिर में इतना ही कहूंगा, अगर है जिंदगी थोड़ी बहुत उम्मीद बाकी है, अगर है जिंदगी थोड़ी बहुत उम्मीद बाकी है, जरा सोचो जरा देखो पैमाना है साकी है, हमेशा रात जाती है सवेरे जीत जाते हैं, दुख और दर्द के लम्हे बीत जाते हैं, हमारा फर्ज है क्या क्या जरा ये गौर तो कर लो, जहां इतना किया तुमने जरा सा और तो कर लो, हर मुश्किल जमाने में सच ही अपना साथी है, अगर है जिंदगी थोड़ी बहुत उम्मीद बाकी है। इन्हीं कलमात के साथ आपका मेजबान जुनेद अंसारी फोरम 93 विद जुनेद अंसारी में आपसे इजाजत चाहेगा। अगले मंगल को रात 8 बजे एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नई उम्मीद के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। अपना, अपने दोस्तों, गिरदो नवाज सब लोगों का ख्याल रखिएगा। फी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज एंड गुड बाय।